अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ काफ़ी टाइम बाद कोई नॉवल शेयर कर रही हूँ। उम्मीद है आप सभी को पसंद आएगा। नॉवल का जनर कुछ इस टाइप से है। रूड हीरो है, कज़िन मैरिज है, जॉइंट फैमिली बेस है, इनोसेंट हीरोइन है और लव एट फर्स्ट साइट है। ये मेरा फेवरेट नॉवल है और जिस टाइम पर मैंने ये फर्स्ट टाइम रीड किया था, मुझे इसे रीड 3 दिन लगे थे, लाइक आज से 7-8 साल पहले, और आज मैंने इसे 1 घंटे में रीड कर लिया। उम्मीद है आप सभी को भी पसंद आएगा। चलिए अपना नॉवल स्टार्ट करते हैं। एंड थैंक्स फॉर आयशा हु गिव मी अ मोटिवेशन टू रीड दिस नॉवल। बाबा जान प्लीज़ मत बोलिए मज़ीद, उसने कहते हुए उनके लरसते होठों पर हाथ रख दिया कर मज़ीद कुछ कहने से रोक दिया। नहीं बेटा, जमील अहमद ने उसका हाथ हटा दिया। मत रोको मुझे कह लेने दो वो सब कुछ जो बरसों से मैंने दिल में छुपा रखा है, मगर आज ना कहा सका तो फिर कभी ना कह सकूँगा कि मौत ताक़ुब में है। वो उखड़ी सांसों के दरमियान बामुश्किल कह रहे थे और वो बरसते नैनों समेत अपने प्यारे बाबा जान को पल पल ज़िंदगी से दूर और मौत से करीब होते देख रही थी। फलक बेटा, तुम सोचती होगी कि मेरे बाद तुम्हारा इस भरी दुनिया में कोई ना होगा। हाँ, तुम ऐसा सोचने में हक बजानिब हो, मगर कि मैं कभी तुमसे अपने तुम्हारी अम्मी के किसी रिश्तेदार से ज़िक्र भी नहीं किया, क्योंकि तुमने अब तक यही समझती रही होगी ना कि मेरा कोई अज़ीज़ रिश्तेदार नहीं है और ना ही तुम्हारी अम्मी का। मेरा तो अब भी कोई नहीं है, मगर तुम्हारी अम्मी का ताल्लुक़ एक भरे पूरे रईस ख़ानदान से था। वो उमर मुजाहिद की लाडली बेटी और 5 भाइयों की इकलौती बहन थी, जबकि मैं उमर मुजाहिद के माली का बेटा था। मेरे बाबा की मेरे सिवा कोई और औलाद न थी। अम्मा मेरे बचपन में ही मर गई थी और बाबा मुझे लेकर मुजाहिद हाउस में आ गए थे, जहाँ वो माली की नौकरी कर रहे थे। दिगर मुलाजमीन की तरह हम भी मुजाहिद हाउस में सर्वेंट क्वार्टर्स में रहते थे। मुझे पढ़ने लिखने का बहुत शौक़ था और बाबा भी मुझे बहुत पढ़ाना चाहते थे, मगर उनकी ज़िंदगी दगा दे गई। मैं हाई स्कूल में ही था जब वो शदीद बीमार होकर चल बसे। मैं तन्हा रह गया, मगर उमर मुजाहिद ने मेरे सर पर हाथ रख दिया। बहुत मोहब्बत करने वाले इंसान थे वो आज, और उनका बेगम। उन्होंने न सिर्फ मेरी परवरिश की बल्कि आला तालीम भी दिलवाई। उन्होंने कभी मुझे अपने नौकर का बेटा नहीं समझा। उनके 5 बेटों का सलूक भी मेरे साथ दोस्ताना था। जब मैंने तालीम मुकम्मल कर ली तो उमर मुजाहिद ने अपनी ही फैक्ट्री में मुझे जनरल मैनेजर का ओहदा दे दिया और मैंने भी पूरी दयानतदारी से अपना काम में लग गया। मेरा क़याम सर्वेंट क्वार्टर्स में ही था, मगर लंच और डिनर में मुजाहिद हाउस में ही लेता था कि उमर मुजाहिद की ख्वाहिश थी कि वो तो चाहते थे कि मैं मुजाहिद हाउस में ही उन सब के साथ रहूं, मगर मैं उनके ये पेशकश कबूल नहीं की, क्योंकि मैं ना तो उनके एहसानों तले दबा था उनके एहसानों तले दबा था कि तुम्हारी अम्मी निगत इकलौती बेटी थी उनकी, और मैं उनसे दिल ही दिल में चाहने लगा था, मगर इजहार की हिम्मत कभी ना कर सका कि मुझे एहसास था कि मैं एक अदनी सा खादिम हूँ, जो कुछ भी हूँ उन मेहरबान लोगों की बदौलत ही हूँ। यूँ मैं निगत की चाहत को दिल में ही बसाए रखा कि होठों तक कभी नहीं लाने दिया। हत्ता कि उसकी शादी का दिन आ पहुंचा। उमर मुजाहिद ने अपनी इकलौती बेटी का रिश्ता अपने हम पल्ला लोगों से किया था। बहुत अमीर कबीर ख़ानदान में ब्याही जा रही थी वो, और मैं उसका एक तरफ कोने में अपनी मोहब्बत का शोक मना रहा था। इसी पल अचानक निगत चली आई। मैं हैरानी से उसे देखने लगा तो वो कहने लगी, जमील मैं नहीं रह सकती तुम्हारे बगैर। निगत के इस जुमले ने गोया फ़िरौन के ख़जाने ने मेरे कदमों में डाल दिया था, और जज्बों की शिद्दत ने मुझे इस कदर मगलूब कर दिया कि मैंने तमाम बातों को नज़रअंदाज करते हुए निगत से शादी कर ली। वो हमारे पीछे वहाँ मुजाहिद हाउस में क्या बीती हमें कुछ खबर ना हुई। हम दोनों ने ही अपनी ज़िंदगी में खुशी और मगन थे। निगत की बेपनाह चाहतों ने मुझे जैसी मेरे अक्ल पर पर्दा डाल दिया था। मैं एहसान फरामोश बन गया था, उसी थाली में सुराख कर दिया था जिसमें खाया था। उमर मुजाहिद की इज़्ज़त व वक़ार को सरेआम उछाल दिया था मैंने, मगर मुझे एहसास नहीं था। एहसास था तो सिर्फ इतना कि बरसों मैंने जिसे दिल में बसाए रखा वो भी मुझे ही चाहती है। हम बहुत खुश और मुतमईन थे, मगर किस्मत में कुछ और ही लिखा था। निगत सिर्फ 1.5 साल ही मेरे संग रही और तुम्हें जन्म देने कर चल बसी। तब मुझे एहसास हुआ कि मैं कितनी खामोश गलती कर बैठा हूँ। मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। जब निगत मेरे पास आई थी तो मेरा फ़र्ज़ था कि मैं उसे वापस लौटा देता, मगर मैंने जज्बाती फ़ैसला कर डाला, जिसके बोझ तले मैं आज तक सिसक रहा हूँ। बेटा, एहसास नदामत मुझे मारे डाल रही है, मगर मैं खुद में इतना हौसला नहीं पाता कि दोबारा उमर मुजाहिद का सामना कर सकूँ। ये सब मैं तुम्हें शायद कभी ना बताता, मगर बेटा ज़िंदगी दगा दे रही है। मेरे बाद तुम मुजाहिद हाउस चली जाना। वो सब बहुत मुखलिस लोग हैं, तुम्हें ज़रूर पनाह देंगे, मगर तुम अपनी असली शनाख्त कभी उन पर ज़ाहिर मत करना। कभी नहीं कहना कि तुम किसकी बेटी हो। अगर वो जान गए तो पता नहीं क्या रवैया अपनाएं। शायद वो तुमसे मुतफक्किर हो जाएं। मैं जो नहीं चाहता बेटा, उमर मुजाहिद हाउस में तुम्हें कुछ और ना ही सही तहफ़्फ़ुज़ तो मिल ही जाएगा।
मेरे बगैर तुम तन्हा भटकती ना फिरोगी। सुन रही हो ना बेटा, क्या कह रहा हूँ मैं? वो रुक रुक कर गहरा गहरा सांस लेने लगे थे और रोती रोती हुई उसे देखे गई। बहुत बड़ी भूल हो गई थी मुझसे, जिसकी सज़ा तमाम उम्र भुगती है मैंने। बहुत शर्मसार हूँ उन सब का। बेटा, तुम कभी जाहिर मत करना कि तुम मेरी बेटी हो। उन्होंने कहकर आंखें मूंद लीं तो वो दोबारा ना खोल सके। उसकी आहें और चीखें भी उन्हें वापस ना ला सकीं। वो तो दो जहान में पहुंच चुके थे, जहां पहुंचते पहुंचते हर चीख दम तोड़ जाती है। मुजाहिद हाउस के ऐन सामने रिक्शा रुका था। वो अपनी अटैची लेकर नीचे उतरी, किराया अदा किया और मुड़कर गेट की जानिब कदम बढ़ाने लगी। गेट तो बंद था, मगर बाहर से दो और बावर्दी चौकीदार मोहताद खड़े थे, जबकि तीसरा कुर्सी पर बैठा था, जिसे दाएं जानिब गेट से मुसलसल 10 दीवार से टेलीफोन नस्ब था। वो करीब आई। वो तीनों इस्तखाना नज़रों से उसे देखने लगी। मुझे उमर मुजाहिद से मिलना है, कहने के साथ ही उसने खुश्क लबों पर ज़बान फेरी। क्या काम है जी? कुर्सी पर बैठे हुए चौकीदार ने पूछा। ये मैं उन्हीं से बताऊंगी, वो बोली तो दीवार में मुनसिफ फ़ोन के नंबर घुमाए। वो यकीनन मालिकों से उसके अंदर भेजने की इजाज़त तलब कर रहा था। वो उस पर से नज़रें हटाकर एतराफ़ का जायज़ा लेने लगी। आहनी गेट के दाएं और बाएं जानिब की बाउंड्री वॉल काफ़ी दूर तक चली गई थी। दीवारों के पीछे अंदर की जानिब सर्द की कतारें बड़ी भली लग रही थीं। आप अंदर जाओ बीवी, चौकीदार ने मुखातिब किया तो वो चौंकी। अटैची को मजबूती से पकड़कर और चौकीदार ने गेट खोल दिया तो वो आगे बढ़ गई। उसके पीछे गेट दोबारा बंद हो गया। पुख्ता रोशन और खड़े होकर उसने सामने निगाह डाली। खासे फासले पर मुजाहिद हाउस के सह मंजिला इमारत नज़र आई। ब्यूटीफुल, वो तारीफ़ किए बगैर ना रह सकी। रविश जिस पर वो चल रही थी, उसके दोनों अतराफ क्यारियां बनी हुई थीं, जिनमें लगे सुर्ख गुलाबों की अनगिनत पौधे अपनी बहारें दिखा रहे थे। वो इस कदर खूबसूरती से, वाह किस कदर खूबसूरती है यहाँ। कदर बढ़ाने से के साथ साथ वो गर्दन घुमा घुमा कर एतराफ़ का जायज़ा भी ले रही थी। रोश के दाएं जानिब क्यारियों में उसे पर वासी अरीज सब्ज़ लॉन में जा बजा गुलाबों के कुंज नज़र आए। लगता है यहाँ के मकीनों को बहुत पसंद हैं गुलाब के फूल, उसने कयास किया। फिर लॉन से नज़रें हटाकर गर्दन बाएं जानिब घुमाई, जहाँ के फर्श वाला दरमियान नज़र आया, जहाँ नारियल के दरख्तों के बहुतात थी। एक तरफ ये इतना खूबसूरत लॉन और दूसरी जानिब ये नापुख्ता फर्श और नारियल के दरख्त की बहुतात। अजीब इम्तिजाज है ज़ौक़ का। उसने लम्हा भर का सोच कर फिर कंधे झटक कर सामने निगाह की। वो मुजाहिद हाउस की इमारत के काफ़ी करीब आ चुकी थी। मोहताद दस्तानों पर टिकी छत तले पुख्ता फर्श पर कतार दर कतार कई कारें, जीप और स्कूटर्स खड़ी नज़र आईं। बाप रे, ये पोर्च की गाड़ियों का शोरूम, या ये सब यहाँ के मकीनों की सवारियाँ हैं? मारे हैरत के बड़े कदम रुक से गए थे। सवारियों की इस काफ़िले ने हकीकतन उसे हैरत में डाल दिया था। उसने नज़रें हटाकर सामने देखा। संगे मरमर के सफ़ेद फर्श से आरास्ता चंद सीढ़ियाँ इमारत के दाखिली दरवाजे तक पहुँच गई थीं। सिया शीशों वाले बंद दरवाजे के बाहर दो बावर्दी मुलाजिम कुर्सियाँ डाले बैठे थे। उसने आखिर जीने भी तय किया तो एक ने उठकर दरवाजे का एक पट खोल दिया। अंदर तशरीफ़ रखिए बीबी, मुलाजिम के लहजे में महज़ब थी। वो रुमाल से पसीना पोंछती हुई अंदर दाखिल हुई। मारे इस्तेजाब के उसका मुंह खुल गया, आंखें फट पड़ी। बेहद वसी अरीज हॉल था, जिसके आराइश व ज़ेबाइश से उसे स्टैच्यू बना दिया था। अपनी जगह पर साकत से खड़ी वो देख रही थी। ओ रुक क्यों गई? नरम सी मर्दाना आवाज़ पर वो चौंकी, जैसे करंट लगा हो। आवाज़ की तरफ निगाह की तो ज़रा से फासले पर रखे मुअत्तद खूबसूरत सोफ़ों में एक पर बिराजमान वो बुज़ुर्ग हस्ती यकीनन उमर मुजाहिद ही थे। उसने पलके झपकाए बगैर उन्हें देखा। उनके सर के बाल हत्ता की भवें भी सफ़ेद थीं। सुर्ख सफ़ेद सेहतमंद चेहरे पर मौजूद सफ़ेद मूछें ने उन्हें चेहरे को बारो बना दिया था। सिया गोरे आँखें, बेपनाह रोशनियां समोए वो उसे ही देख रहे थे। लबों पर मुहज़्ज़ब सी मुस्कुराहट रक्स थी। आओ बेटा, मुशफ़िक़ सी ज़नाना आवाज़ ने उसके तवज्जो अपनी तारीफ़ खींची। उमर मुजाहिद पर से नज़रें हटाकर दाएं जानिब वाले सोफ़े पर बैठी खातून को देखने लगी। शायद नहीं, यकीनन बेगम उमर मुजाहिद ही थीं, वो जो सर के इशारे से उसे करीब बुला रही थीं। वो अटैची नीचे रखकर चेहरे का पसीना हाथ से अपने पोछ के आगे बढ़ी। तभी नर्वस सी होने लगी थी। बैठ जाओ,
वो बोली तो वो बिल्कुल मशीनी अंदाज में उनके सामने वाले सोफे पर बैठ गई, तो यूं लगा कि नर्म व गुदाज सोफों में धंसती चली गई हो। आराम से बैठो बेटा। उसके बौखलाहट पर उमर मुजाहिद मुस्कुराए थे। जी जी। उसने हाथ आपस में मसलकर जकड़े थे। बेगम उमर की जानिब देखा। शौहर की तरह वो भी चाक व चौबंद लगी। रंगत में सुर्खी घुली हुई थी। हल्के गुलाबी रंग का लंबा सा कलीदार कुर्ता और सर पर गुलाबी रंग का ही बड़ा दुपट्टा ओढ़े थीं। सर के कुछ बाल ही सिया रह गए थे और आंखों की रोशनियां इस उम्र में भी खैरकुन के दायरे दे रही थीं। बड़ा भरा चेहरा झर्री की जानिब माइल था। इतनी उम्र में इतनी हसीन है इनका कपल, तो जवानी में तो उसने बेहद पसंदीदा नज़रों से दोनों को देखा। ये भी भूल गई कि वो यहाँ आई किस लिए है और उनसे क्या कहना है। कहाँ से आई हो बेटा, क्या काम है? उमर मुजाहिद ने पूछा तो वो चौंकी। जी जी, वो हकलाने लगी। डरो नहीं, इत्मीनान से कहो। बेगम उमर ने मुस्कुराकर जैसे हौसला बढ़ाया। इत्मीनान से बताओ बेटा कि कौन हो तुम और कहाँ से आई हो और हमसे क्या काम है? जी, मेरा नाम फलक है, वो संभल कर कहने लगी। मुंबई से नौकरी की तलाश में आई हूँ। इतनी दूर से? उमर मुजाहिद के लहजे में हैरत थी। इतना बड़ा और ना मशहूर शहर छोड़कर तुम यहाँ इस छोटे शहर में आई हो? इतना तवील सफ़र तय करके? हैरत है। जी, उसने सर हिला दिया। मैं वहाँ तनहा नहीं रह सकती थी। कोई नहीं है मेरा। माँ को मैंने देखा नहीं है और मुझे जन्म देकर चल बसी थी, और बाबा ने मुझे माँ बनकर पाला, और अब वो भी नहीं रहे। मरने से कब्ल उन्होंने मुझे तायीद की थी कि मैं यहाँ चली आऊँ और यहाँ मुझे काम के साथ साथ तहफ़्फ़ुज़ भी मिलेगा। वो बहुत सोच कर जुमले तरतीब दे रही थी। मेरे बाबा यहीं इसी शहर के बाशिंदे थे। मुजाहिद वेलफेयर सोसाइटी के जारी करदा फंड से ही उन्होंने तालीम पाई और नौकरी की तलाश में मुंबई गए तो वहीं के होकर रह गए। वहीं उन्होंने शादी की। बाबा की तरह अम्मी भी यकी तनहा थीं। उनका भी कोई नहीं था, और तो और अम्मी तो मैंने देखा ही नहीं था। अब बाबा भी साथ छोड़ गए और मैं तन्हा रह गई। मेरे बाबा पर बड़ी मेहरबानियाँ थीं आप लोगों की, और शायद इसी के पेश नज़र उन्होंने मरने से कब्ल मुझे यहाँ आने की ताकीद की थी, तो मैं चली आई। बात ख़त्म करके उसने नज़रें उठाकर दोनों तरफ देखा तो दोनों ही उसके मंजर गौर देख रहे थे। क्या नाम है तुम्हारे बाप का? उमर मुजाहिद ने पूछा। जी, वो जमाल अहमद। उसने गलत बयानी से काम लिया। उसे अपनी पहचान छुपानी थी। अगर वो झूठ ना बोलती तो हो सकता था कि वो लोग उसे यहाँ से चलता कर दें, और अगर ऐसा हुआ तो फिर वो कहाँ जाएगी? कोई भी तो नहीं था उसका इन लोगों के सिवा, जो उसके अपने थे, मगर वो उन्हें अपनी शनाख्त देने से गुरेज़ा थी। कोई तस्वीर वगैरह है तुम्हारे पास तुम्हारी वालिदैन की? बेगम उमर पूछने लगी। नहीं। उसने उन्हें देखते हुए नफ़ी में सर हिलाया, और ये बात सच भी थी कि अम्मी और बाबा ने शायद कभी तस्वीर बनवाई ही नहीं थी, वरना उसके पास एक आध तस्वीर तो ज़रूर होती। नफ़ी में सर हिलाने के साथ साथ उसने इत्मीनान भरी सांस भी ली। अच्छा था कि जो उसके पास कोई तस्वीर नहीं थी, वरना हो सकता है कि ये तस्वीर उनके हाथ लग जाती और उसकी पहचान सामने आ जाती। कुछ पढ़ी लिखी हो? बेगम उमर ने तवील सांस लेकर उसे देखा। जी, साइंस ग्रेजुएट। खूब। उमर मुजाहिद ने सताइशी अंदाज में सर हिलाया था। शाम गहरी हो चली थी और हॉल की छत में लगे बड़े बड़े फानूस एक एक करके रोशन होने लगे थे। मिनटों में सारा हॉल जगमगा उठा और उसकी आंखें खैरा हो रही थीं। ये आराइश शानो शौकत पहली बार नज़रों से गुजरी थी उसे। वो हौकों की तरह आंखें फैलाकर नीम लबों समेत गर्दन घुमा घुमा कर एतराफ़ का जायज़ा ले रही थी। फिर क्या सोचा है आपने? बेगम उमर ने उमर मुजाहिद से पूछा हुए मुस्कुराती नज़रों से उसे देखा, जो खुद फरामोश होकर नज़रें इधर उधर दौड़ा रही थी। सोचना क्या है, आप बच्ची से रहन सहने का बंदोबस्त कर दें। वो कहते हुए उठ गए तो बेगम उमर ने उसे पुकारा। आह जी जी। वो अपनी महवियत से बुरी तरह चौंकी और उन्हें अपनी जानिब देखता पाकर बखल सी हो गई थी। उमर मुजाहिद जा चुके थे कि वो जो हुआज उसके सामने वाले सोफे पर बैठी थी। मैं कौन हूँ? सोचों में गुम वो नींद के आगोश में जा सोई थी। आँख खुली तो हड़बड़ाकर उठ बैठी। वॉल क्लॉक पर नज़र डाली तो मज़ीद बौखला गई। 10 बज रहे थे। वो इतनी देर तक मैं कभी नहीं सोई थी। पता नहीं क्या सोचते होंगे वो सब लोग। कल सर शाम ही सो गई थी और अब दिन आँख खुल रही है। उफ। वो सोचों में गुम बेड से उतरी। बाथरूम जाकर जल्दी जल्दी मुँह धोते हुए दराज बालों को सुलझा बगैर ही रबर बैंड में
रबर बैंड में कसकर दुपट्टा ओढ़ती हुई कमरे से निकली। सीढ़ियाँ उतरते हुए उसने हॉल का जायजा लिया। कोई नजर न आया तो वो आखिरी जीने पर रुककर सोचने लगी कि किस तरफ का रुख करे। उसने गर्दन दाई जानिब घुमाई। कदरे फासले पर एक दरवाज़ा खुला नजर आया, जहाँ से वक्फा से बर्तनों की खनक सुनाई दे रही थी। शायद किचन है, वो खुद कलामी के से अंदाज में कहकर उसी जानिब चल पड़ी। उसका अंदाज़ा दुरुस्त था। काफ़ी कुशादा किचन था, जहाँ मुतअद्दिद मुलाज़िमीन मसरूफ़ थे। उसने दहलीज पर ही रुक कर देखा। कई बड़े बड़े हांडियाँ चूल्हों पर चढ़ी थीं। क्या दावत का इंतज़ाम हो रहा है? वो पूछने लगी। नहीं बीबी, ये तो साहब लोगों का ही खाना है, एक मुलाजिम ने अदब से जवाब दिया। इतना सारा? उसकी आंखें फैल गईं। जी बीबी, खाने वाले भी तो ढेर हैं, दूसरा मुलाजिम कहने लगा। साहब के 5 बेटे हैं, बहुएं हैं, 17 पोते और 5 पोतियां हैं। बाप रे! उसकी हैरत में कमी ना हो रही थी। क्या सब यहीं रहते हैं? जी हाँ, सबका खाना पीना रहना सहना साथ ही है। फिर तो लड़ाई झगड़े भी खूब होते होंगे। नहीं जी, बहुत घुल मिलकर रहते हैं सब, आप खुद ही देख लेंगी रहते रहते। अरे तुम यहाँ हो, मैंने तुम्हारे कमरे में मुलाजमीन को भेजा है। पहुँचे से आवाज़ आई तो उसने मुड़कर देखा। आयशा कहती हुई आ रही थी। वो करीब आई तो उसने सलाम कर दिया। पीछे से उसे आवाज़ आई तो उसने मुड़कर देखा। आयशा कहती हुई आ रही थी। वो करीब आई तो उसने सलाम कर दिया, जिसका जवाब उन्होंने मुस्कुरा कर दिया। खूब सोई हो तुम तो, वो बोली तो वो खजल सी हो गई थी। हाँ, लंबा सफ़र तय किया था ना, रात बड़ी बेखबरी सोई थी, इसीलिए हमने जगाया नहीं तुम्हें। भूख लगी होगी, शादो बीबी के लिए नाश्ता तैयार करो और बेटा तुम अंदर जाकर बैठ जाओ। वो कहती हुई मुलाजमीन को कामों से मुताल्लिक हिदायत देकर चली गई तो वो किचन में ही रखी 4 कुर्सियों वाली ड्राइंग टेबल पर जानी पड़ी। नाश्ते से फारिग होकर हॉल में आई तो उमर मुजाहिद एक सोफे पर बैठे अखबार पढ़ने नजर आए तो वो वहीं खड़े खड़े उन्हें देखने लगी। बज़ाहिर बारोब और सख्त गिर लगते थे वो, मगर कल उन्होंने बड़ी नरमी से उसे मुखातिब किया था। उसे हरगिज़ तवक्का नहीं थी कि अंदाज में इस पे परिंदाई होगी। अरे बेटा, वहाँ क्यों खड़ी हो? उमर मुजाहिद की नरम नरम आवाज़ ने उसको चौंका दिया। वो अखबार मेज़ पर डालते हुए कह रहे थे, यहाँ आओ बेटा हमारे पास। वो बोले तो वो झिझकती हुई करीब चली आई। बैठो बेटा। वो मुस्कुराए तो वो संभल कर उनके सामने वाले सोफे पर बैठ गई। नींद तो ठीक से आई थी ना? वो पूछने लगी। अम्मा जान की निस्वानी आवाज़ पर उसने गर्दन मोड़कर देखा। दरमियानी उम्र का एक पुरवकार सी खातून उसी जानिब आ रही थी, कुछ कह रही थी। उस पर नज़र पड़ी तो ठिठक कर रुक गई। अम्मा जान, ये बच्ची, ये तो उन्होंने कुछ कहते कहते एकदम ही चुप होकर बेगम उमर जानिब इत्तेफाकन नज़रों से देखा, फिर उनके बाजू में ही बैठ गई। यह हमारी बड़ी बहू आयशा हैं। बेगम उमर ने तारुफ करवा दिया तो वो एहतरामन खड़ी हो गई। बैठो बेटा बैठो। आयशा मुस्कुरा दी। और आयशा, ये फलक है। बेगम उमर ने उसका इतना ही तारुफ दिया। बड़ी प्यारी है। आयशा ने सताइशी नज़रों से उसे देखा तो वो झेप कर मुस्कुरा दी। अभी हमारे साथ ही रहेगी? कहने के साथ ही उमर बेगम ने मुलाजिमा को आवाज़ दी थी। जी बेगम साहिबा। मुलाजिमा फ़ौरन हाजिर हुई। ऊपरी मंजिल का एक कमरा दुरुस्त करवाओ और बीबी का सामान वहीं ले जाओ। वो बोली तो मुलाजिमा उसका छोटा सा अटैची उठाकर चली गई। सर्वेंट्स क्वार्टर्स खाली नहीं है? वो पूछने लगी, क्योंकि उसका ख्याल था कि उसे सर्वेंट क्वार्टर की ही रिहाइश के लिए दिया जाएगा, मगर उसे तो मुजाहिद हाउस के ही एक कमरे में ठहराया जा रहा था। उसका हैरान होना लाजमी था। क्वार्टर्स तो कई खाली हैं और हमने सर्वेंट्स के लिए बनवाए हैं, घर के मकीनों के लिए नहीं। वो बोली तो उसने बेहद हड़सा होकर उन्हें देखा। कहीं उन्होंने उसकी हकीकत जान तो नहीं ली? नहीं, ये कैसे हो सकता है? उसने खुद को तसल्ली दी। जी क्या मतलब? उसने हैरत से पूछा। मतलब क्या होना है बेटा, तुम भी इस घर की मकीन हो? आयशा बोली तो वो महज सर झुकाकर रह गई। कमरा तैयार है बेगम साहिबा। मुलाजमा ने आकर इत्तला दी तो बेगम उमर उसके कहने लगी, जाओ बेटा आराम करो, सफ़र की थकन है। रात के खाने पर घर के बाकी अफराद से मुलाकात हो जाएगी। बीबी को कमरे तक पहुँचा दो। वो पहले उससे फिर मुलाजिमा से बोली तो वो उठकर मुलाजिमा के पीछे चल पड़ी। कमरा काफ़ी वसी और फर्नीचर से आराइशा था। ये कमरा मेरा है? वो मुड़कर मुलाजिमा से पूछने लगी। जी बीबी। उसने सर हिला दिया। तुम मुझे किसी गलत कमरे में तो नहीं ले आई? जाने क्यों उसे यकीन न आया। नहीं बीबी, बेगम साहिबा ने इसी कमरे की सफाई करने को कहा था। आपके कपड़े मैंने अटैची से निकालकर अलमारी में रख दिए हैं। मुलाजिमा कहती हुई चली गई। किस कदर मुखलिस और मोहब्बत करने वाले लोग हैं वो सोचती हुई वार्डरोब की तरफ बढ़ गई। अपने कपड़े निकाले और गुस्ल के लिए बाथरूम की राह ली। कितनी नरमी से उन्होंने मुझसे बातें की थी, रहने को इतना पुरअसर कमरा दिया। अगर उन्हें मेरी हकीकत मालूम हो गई तो क्या तब भी उनका रवैया ऐसा ही होगा? नहीं नहीं, मैं कभी उन्हें नहीं बताऊंगी कि मैं कौन हूँ। मैं सारी उम्र यही गुजार दूंगी, मगर अपनी असलियत नहीं जाहिर करूंगी। कैसी फाश गलती की थी पापा आपने। दिल के हाथों मजबूर होकर कितनी जग हंसाई होगी इन इज्जतदार लोगों की। वो जान गए थे कि उनकी रुसवाई का सबब बनने
वाले शख्स की ही बेटी हूँ तो वो सब मुझसे मुस्तफिर हो जाएंगे। नहीं नहीं, मैं कभी नहीं बताऊंगी कि किसी को कि मैं को। उसने सर अज़बात में हिला दिया। नाश्ता किया? जी, उसने फिर सर हिला दिया। बेटा यहाँ इसी तरह रहो जिस तरह अपने घर में रहती थी, ये तुम्हारा ही घर है। वो बोले तो वो महज मुस्कुराकर रह गई, फिर पूछने लगी, कोई और नज़र नहीं आया? सब अपने अपने काम से जा चुके हैं, बेगम और बहुएं अपने कामों में लगी हुई हैं। हमारी भी फैक्ट्री जाने का वक्त हो रहा है, तुम जाओ ज़रा घूम फिर कर अपना एतराफ़ का जायज़ा ले लो, वक्त अच्छा गुजर जाएगा। वो कहकर मुस्कुराए। साहब गाड़ी तैयार है, मुलाजमा आकर बोला तो वो उठ गए। तुम बिल्कुल बेतकल्लुफ़ी से रहो बेटा कि तुम्हारा भी घर है। वो कहते हुए उसका सर थपक कर चले गए तो वो भी एतराफ़ में नज़रें दौड़ाती उठ गई। घूम फिरकर उसने सारा मजाहिद हाउस देख डाला। जिन कमरों के दरवाजे खुले थे उनका जायज़ा लिया और जो बंद थे उस पर दस्तक नहीं दी, ये सोचकर कि जाने अंदर कौन हो। टहलते टहलते वो छत पर चली आई। मुंडेर पर कोहनियाँ टिकाकर नीचे की जानिब देखा। सब कुछ वैसा ही था जैसा उसने कल देखा था, मगर कारों और स्कूटरों की वो लंबी कतार नजर न आई। वहाँ अब सिर्फ एक जीप खड़ी थी। हैं तो ये क्या ये सब सवारियाँ इन लोगों के इस्तेमाल में हैं? उसने हैरत से सोचा। फिर नहीं पड़ जाहिर सी बात है, इतने अफराद हैं तो इतनी दौलत भी की कमी नहीं है, सबकी अलग अलग सवारियां होंगी। दोपहर का वक्त था लेकिन मौसम हरसा सा था तो धूप की तमाम तजामत ना थी, इसलिए तो इत्मीनान से छत पर खड़ी थी। तफसीली से जायज़ा लेने में मसरूफ़ थी। उसने गेट की जानिब देखा जो इसी पल खुला था। फिर एक के बाद एक दूसरी तीसरी चौथी कारों और स्कूटरों की आमद का सिलसिला शुरू हो चुका था। ओ, अब मुझे नीचे जाना चाहिए, कब से यहीं पर खड़ी हूँ, वक्त गुजरने का एहसास ही न हुआ। खुद हम कलाम हो जाने के लिए पलट गई। बीबी चलें, खाने पर सब मुंतज़िर हैं। वो अपने कमरे में दाखिल होने ही जा रही थी कि पीछे से मुलाजिम चला आया तो वो कमरे में जाने का इरादा मुलतवी करके उसके पीछे ही चल पड़ी। डाइनिंग हॉल में आई तो मारे हैरत की उसकी आंखें खुल गईं। बड़ी लंबी सी टेबल के दोनों एतराफ़ कई कुर्सियों के मोताद अफराद विराजमान थे। आओ, रुक क्यों गई बेटा? बेगम उमर ने मुस्कुराकर अपनी जानिब बुलाया था, मगर वो कदम न बढ़ा सकी तो इतने सारे अफराद की मौजूदगी ने उसे नर्वस कर दिया था। चलो आ जाओ भाई। आयशा ने अपनी कुर्सी छोड़ी, उसके पास आई और उसके बाजू से थामकर मेज़ तक ले आई। बैठो बेटा। उन्होंने अपने बाजू वाली को खाली कुर्सी पर बैठा दिया था और सबकी नज़रें खुद पर महसूस करके वो नर्वस होए जा रही थी। इतनी बोल्ड या खुद एतमाद ही नहीं थी कि नज़र उठाकर एक का जायज़ा ले सके। ओह, तो तायम्मा तारुफ तो दे। शौकी सी मर्दाना आवाज़ ने उसका मगर निगाह ना उठाई। मुतारिफ तो हम भी कल ही दे दिया जा था। ओह, तो तायम्मा तारुफ तो दें। शौक सी मर्दाना आवाज़ ने उसकी निगाह न उठाई। मुतारुफ तो हमने कल ही दे दिया था, यही है फलक, अब तुम लोग खुद मिल लो। आयशा बोली, खैर इन सब का तारुफ तो होता ही रहेगा, पहले बेटा तुम हमारे बेटों और बहुओं से मिलो। बेगम उमर बोली तो वो उन्हें देखने लगी। मेज़ के दूसरी जानिब वाली कतार में बैठी थीं। वो मेज़ के एक सिरे से दूसरे सिरे तक तमाम कुर्सियों पर थीं, मगर ऐन उनके सामने और उमर बेगम के दाईं जानिब वाली एक कुर्सी खाली थी। बेगम उमर ने एक के बाद एक अपने पांचों बेटों और बहुओं का एतराफ़ करवाया था और सभी उसे मुखलिस और मोहब्बत करने वाले नजर आए। दादी जान, ये क्या फौल नहीं है कि आपने हमारा तारुफ ही नहीं दिया? खूबसूरती सी निसवानी आवाज़ पर उसने देखा। बड़ी प्यारी सी उसकी हम उम्र लड़की शिकवा कर रही थी। तारुफ खाने के बाद भी हो सकता है यार, खाना शुरू करो ना पहले, किसी बेसब्रे लड़के ने झल्लाकर कहा। हाँ भाई चलो शुरू करो सब। बेगम उमर के कहने की देर थी कि सभी अपनी अपनी प्लेटें सीधी करने लगे। बेटा ये बेतकल्लुफ़ी से खाओ, इसी तरह जैसे अपने घर पर खाती थी। उमर मुजाहिद के बड़े बेटे उस्मान मुजाहिद ने उसे मुखातिब किया तो वह महज सर हिलाकर रह गई। उसी के दाएं जानिब आयशा और बाएं जानिब मिंजली बहू कुदसिया बैठी थीं। दोनों ने उसके तकल्लुफ़ बरतने ही न दिया। खाने से फारिग होकर बड़ों ने अपने अपने कमरों की राह ली तो तारुफ के सिलसिले में जवान पार्टी ने हंगामा मचाया कि उसकी कनपटियाँ चटकने लगीं। इस कदर शोरगुल उसकी आदी नहीं थी। लड़कों की अक्सरियत थी जिनके आगे लड़कियों की आवाज़ दब कर रह गई थी। ये मुहज़्ज़िब लोगों का तरीका तो नहीं होता है भाई। उसने सबसे बड़े नज़र आने वाले लड़के को मुखातिब किया जो औरों के निस्बत खामोश सा था। ओह यस सिस्टर, तुम मुझे नजीब भाई कहोगी, मगर ख़बरदार हमें भाई नहीं कहना। कितने ही लड़के बिलबिला उठे थे। नजीब भाई तो सबके भाई हैं यार, हम नहीं हैं भाई भाई। हम भी नहीं। कितनी ही आवाज़ें बुलंद हुई थी। देखा तुमने, ये सब ऐसे ही हैं जोकर। नजीब भाई हंस दिए, साथ ही उन सबको खामोश कराकर बारी बारी सबका तारुफ देने लगे। हर नाम पर उसने कोई ना कोई शरारती जुमला ज़रूर सुना। कभी हंसी आई तो कभी खजलाहट महसूस हुई। बाकी रही लड़कियां तो वो खुद करा दें अपना तारुफ। वो बोली तो पांचों में से एक ने उसका हाथ पकड़ लिया। आओ फलक, हमारे कमरे में चलो। इस
कचर पट्टी में तो कुछ सुनाई ही नहीं देगा, वो बोली तो वो उसके साथ चल पड़ी। पीछे पीछे दिगर चारों भी आ गईं। मैं फराह हूँ इन सब की बाजी, और तुम्हारी भी बाजी हुई, उसके हाथ पकड़कर लाने वाली चार्मिंग सी लड़की कहने लगी। मैं एमए कर रही हूँ, ये जोया है बीए फाइनल में है, और ये रिदा है सेकेंड ईयर बीकॉम में, और ये ज़ेबा और सारा हैं इंटर में हैं। फराह ने मुकम्मल तारुफ दिया और चारों बड़ी मोहब्बत से मिली। मुझे तो लगता ही नहीं कि मैं आप सबकी कुछ नहीं लगती। उसने आंखें नम होने लगी थीं। अरे लगती कैसे नहीं, तुम भाई हमारी बहन हो, समझी? जोया ने प्यार से उसे डांटा तो वो मुस्कुराकर बोली, कुछ नहीं। सबका रवैया उसका साथ दोस्ताना था, और गुजरते दिनों के साथ साथ वो सबसे बेतकल्लुफ़ होने लगी थी। अब वो सब पहले वाली झिझक बाकी ना रही थी। घर के बुजुर्गों का अंदाज़ मोहब्बत और शफ़क़त लिए हुए था, तो छोटे भी अपनायत का इजहार करते थे। लड़के सारे ही बड़े शौक़ व शरीर थे, अलबत्ता नजीब भाई खासे संजीदा किस्म के थे। तमाम लड़के भी उनकी तालीमी दौर से गुजर रहे थे। सिर्फ नजीब भाई ने तालीम फ़ारिग होकर बिज़नेस लाइन में कदम रखा था। उन सब में बड़े वही थे जिनसे फराह मंसूब थी। बड़ों ने फराह के एमए मुकम्मल कर लेने के बाद ही दोनों की शादी करने का फैसला किया था। जब उसने सुना था कि फराह और नजीब भाई एक दूसरे को मंसूब हैं, तो उसे बड़ी खुशी महसूस हुई थी। नजीब भाई इसी तरह, फराह भी खासी संजीदा थी। दोनों में ज़हनी अहमगहमी बहुत थी। वो एक साथ चलते हुए दोनों उसे बड़े ही खूबसूरत लगा करते थे। उसे अच्छी तरह याद था कि मुलाज़मों ने बताया था कि उमर मुजाहिद के 17 पोते और 5 पोतियाँ हैं। पोतियों की तादाद तो 5 ही थी, मगर पोते उसे 16 नज़र आते थे। खाने की मेज़ पर जब सब साथ खाना खाते थे, तो सारे लड़के उसी जानिब की कुर्सियाँ संभालते थे जिस जानिब बेगम उमर बैठती थी, और उसने देखा था कि उनके दाएं जानिब वाली कुर्सी, जो कि उसकी कुर्सी के ऐन सामने थी, खाली रहती थी। नजीब भाई, मैंने सुना था कि लड़के 17 हैं, उसने एक दिन पूछ ही बैठी। हाँ 17 ही हैं, वो मुस्कुराते हुए बोले। तुम्हें 16 नज़र आ रहे हैं, वो इसलिए कि फ़रहान बिजनेस के सिलसिले में जापान गया हुआ है, आइंदा चंद दिनों में शायद आ जाए। उन्हें ने तफसील बताई तो उसने यूं ही सर हिला दिया। उसे यहाँ रहते हुए बहुत दिन गुजर गए थे, उसकी सारी ज़रूरियात पूरी की जा रही थी। उसने ना के बावजूद बेगम उमर ने मलबूसात से उसका वार्डरोब भर दिया था। अपने दीगर पोते पोतियों की तरह उसके हाथ पर भी पॉकेट मनी रखती थी। वो इनकार करती तो उमर मुजाहिद नाराज़ हो जाते थे, और उसे इतने मुखलिस लोगों को नाराज़ नहीं करना चाहती थी, सो मजबूरन उसे पॉकेट मनी लेनी पड़ती थी। वो उन सब के खुलूस के आगे शर्मिंदा सी रहती थी। उन्होंने उसके ज़िम्मे कोई काम नहीं लगाया था। एक दिन बेगम उमर से उसने शिकवा किया तो वो कहने लगी, हम तुम्हारे ज़िम्मे क्या काम लगाएं बेटा, सारे काम तो हो जाते हैं, मगर मैं कुछ करना चाहती हूँ। वो बोली थी, तो बेटा जिस काम से दिलचस्पी हो कर लिया करो। बेगम उमर बोली थी तो वो किचन में छोटे छोटे काम में करने लगी थी। अब सब बच्चे कॉलेज यूनिवर्सिटी चले जाते हैं, मैं अकेली बोर हो रही होती हूँ। मेरी मानो तो बेटा तुम भी मास्टर्स के लिए यूनिवर्सिटी ज्वाइन कर लो। एक दिन उस्मान मुजाहिद ने उसे कहा था तो उसने इनकार कर दिया था। इसलिए नहीं कि उसे तालीम में दिलचस्पी नहीं थी, बल्कि इसलिए डरती थी कि कहीं इसके बाबा का असल नाम सामने ना आ जाए। अगर वो एडमिशन लेती तो एडमिशन फॉर्म पर बाबा जान का असल नाम ही लिख तो वो सब जान जाते। इसने उसने बाबा का गलत नाम ही नहीं, अपने घर का पता भी गलत बताया था। शहर का नाम तो वही था, मगर शहर की गलियां और सड़कें उसने गलत बताई थी, महज इसलिए कि उसकी पहचान छुपी रहे, कोई उसे जान न सके, और वो तमाम उम्र उनके साथ ही गुजार दे। यहाँ मोहब्बत थी, खुलूस था, अपनायत थी, और सबसे बढ़कर तहफ़्फ़ुज़ का एहसास था, जिसकी खातिर बाबा जान ने उसे यहाँ भेजा था। अगर वो अपनी पहचान जाहिर कर देती तो ये सब कुछ उससे छिन जाता, और वो नहीं चाहती थी। शाम की चाय से फारिग होकर सब इधर उधर होकर अपने अपने मशागिल में लग गए थे। लड़कियों ने टीवी लॉन्च का रुख किया तो लड़कियां स्टडी में चली गईं। फरहा और जोया के फाइनल इम्तिहान होने वाले थे। सारा और ज़ेबा का और रिदा के भी टेस्ट वगैरह चल रहे थे, तो यूँ पांचों पढ़ाई में गर्क थीं। वो उन्हें डिस्टर्ब नहीं करना चाहती थी और लड़कों में तन्हा बैठ नहीं सकती थी, तो वो सब चीख पुकार मचा कर उसका सर्द कर डालते थे कि हर कोई मसरूफ़ था, वो ही बेकार सी फिर रही थी। लड़कियों की तालीमी मसरूफियात की वजह से तन्हा हो गई थी और इसीलिए बोर होने लगी थी। यूं ही टहलते टहलते वो बाहर निकल आई। शाम गहरी हो रही थी। वो खाली जहन लिए छोटे छोटे कदम बढ़ाती उसी तरफ निकल आई जहाँ नारियल के अनगिनत दरख्त कतार दर कतार खड़े थे। ये दादाजी का शौक है, नारियल के इतने सारे दरख्त उन्होंने ही लगवाए हैं। एक बार जोया ने उसे बताया था। और वो गुलाबों के बेशुमार पौधे वो किसने लगवाए हैं, उसने पूछा था। लगवाए नहीं, बल्कि खुद अपने हाथों से लगाए हैं। तुमने? नहीं, फरहान भाई ने। इश्क है उन्हें गुलाबों से। सारे पौधे उन्होंने खुद लगाए हैं, उनकी देखकर भी खुद ही करते हैं। फिलहाल उनकी गैर मौजूदगी के सबब ये काम माली कर रहा है, जोया ने बड़ी तफसील से बताया था। और उस वक्त वो पिछली बातें याद करती हुई दरख्त के तने से टेक लगाए पलके मूंदे खड़ी थी। कितने अच्छे हैं ये सब, अगर इन्हें मेरी असलियत का इल्म हो जाए तो। नहीं नहीं नहीं, मैं कभी नहीं। ड्रीम गर्ल,
اس کی سوچیں ادھوری ہی رہ گئیں۔ بہت قریب سے اس نے گمبھیر سی مردانہ آواز سنی تو بری طرح چونک کر آنکھیں کھول دیں۔ اس کے سامنے بے حد قریب کوئی کھڑا تھا۔ شام کے دھندلے کی وجہ سے اس کے سر دیکھا سفید و گھبرو چہرہ پر سجی سیاہ بھنوری سی آنکھیں اس پر جمی تھیں۔ کون ہیں آپ؟ وہ بے حد حساس سی ہو گئی تھی۔ اس نے بھاگ جانا چاہا مگر اس نے بازوؤں سے آہنی شکنجے میں جکڑ لیا۔ چھوڑو چھوڑو مجھے، وہ بری طرح مچلی۔ پوری قوت سے اسے دھکیلا مگر وہ ٹس سے مس نہ ہوا۔ کیسے چھوڑ دوں اپنے خوابوں کی تعبیر کو؟ وہی ہو تم جس نے خوابوں میں نے دیکھے ہیں۔ وہ اس پر نگاہیں مرکوز کیے مسکرا رہا تھا جبکہ وہ خود کو اس کے مضبوط بازوؤں کی گرفت سے چھڑانے میں مصروف تھی۔ چھوڑو چھوڑو مجھے، چھوڑو پلیز، وہ خود کو خوفزدہ سی ہو کر چیخ رہی تھی۔ یہ چہرہ، یہ آنکھیں اور لب، وہ جھکا اس پر۔ نہیں نہیں پلیز چھوڑو مجھے، نہیں نہیں، اس کے چیخنی گھٹ رہی تھیں۔ تھینک یو ڈریم گرل، اور جب وہ سر اٹھا کر مسکرایا تو اس نے اس خوبرو چہرے کو نوچ ڈالا۔ وہ بلبلا اٹھا۔ گرفت ڈھیلی پڑی تو وہ اس کے پرے دھکیلتی ہوئی بھاگتی ہوئی چلی گئی۔ کمرے تک پہنچتے پہنچتے وہ نڈھال ہو چکی تھی۔ بے دم سی ہو کر بیڈ پر اوندھی تو آنکھوں میں سے ایک دم سے ڈھیر سارا پانی اتر آیا۔ نہیں نہیں خدایا، یہ کیا ہوا، کیوں ہوا؟ وہ شدتوں سے رو دی۔ کون تھا وہ؟ کیا یہاں کا مکین؟ نہیں نہیں، یہ تو شریف نگری ہے، اور وہ تو کمینہ ذلیل انسان۔ بے بسی کا احساس لیے وہ روئے گئی۔ فلک بی بی ملازمہ پکارتے ہوئے آئی۔ شاید ادھر ہی آ رہی تھی۔ وہ تیزی سے اٹھ کر باتھ روم میں گھس گئی۔ منہ ہاتھ دھو کر نکلی تو ملازمہ دروازے پر کھڑا پایا۔ کیا ہوا؟ وہ لہجے کو نارمل بنانے میں کوشش میں مصروف تھی۔ جی، وہ بیگم صاحبہ نے کہا ہے کہ آپ کافی لے کر ان کے کمرے میں آ جائیں، وہ بولا تو وہ دوپٹے کے آنچل سے چہرہ پوچھتی ہوئی اسی کے پیچھے ہی کچن میں چلی آئی۔ ملازمہ نے کافی تیار کر رکھی تھی۔ وہ ٹرے اٹھا کر بیگم عمر کے کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ دستک دے کر اندر داخل ہوئی تو دیکھا صوفے پر ہی بیٹھی تھی۔ کہاں تھیں؟ بڑی دیر سے نظر نہیں آئی، وہ مسکرا کر پوچھنے لگی تو وہ کچھ دیر قبل خود پر بیتی واردات کا سوچ کر اسے جھرجھری آ گئی۔ وہ کچھ کہنے کے بجائے ان سے ٹرے جلدی سے ٹیبل پر رکھی، مبادا کے ہاتھ سے چھوٹ ہی نہ جائے۔ گرینڈ ماں، آپ کو پتہ ہے نا وہاں جاپان میں؟ وہ ٹرے رکھ ہی رہی تھی کہ کھڑی ہوئی تو کسی سے پیچھے سے کوئی کہتا ہوا آیا۔ اس نے گردن گھمائی تو وہ جو تولیہ سے بال رگڑتا ہوا اسی جانب آ رہا تھا ٹھٹک کر رکا، اور اس کے چہرے پر نظر پڑتے ہی اس کی جان نکل گئی۔ وہ وہی تھا جس نے اس نے بے حد ہراساں ہو کر رخ موڑا۔ وہ یہاں سے بھاگ جانا چاہتی تھی مگر بھاگ نہ سکی کہ عمر مجاہد نے اس کا ہاتھ تھام کر اسے اپنے بازو میں بٹھا لیا تھا اور خود دلکشی سے مسکراتا ہوا تولیہ کندھوں پر ڈال کر بیگم عمر کے بائیں جانب آن بیٹھا۔ یہ ہمارا پوتا فرحان ہے، بیگم عمر نے تعارف دیا تو اس کا روح فنا ہونے لگی۔ یہ ذلیل ان کا پوتا؟ نہیں، اسے اپنی سماعت مشکوک ہونے لگی۔ او گرینڈ ماں، یہ تو سب جانتے ہیں کہ میں آپ کا پوتا ہوں، کچھ ان کا بھی تعارف دیں گے ہمیں؟ وہ کہہ کر مدھم سی ہنس دیا۔ یہ فلک ہے، پچھلے ہفتے فون پر ہم نے تمہیں بتایا تھا نا اس کے بارے میں۔ اوہ، تو یہ وہی ہے، اس نے کہتے ہوئے اس پر نگاہیں مرکوز کیں تو وہ جلدی سے بیگم عمر کی اوٹ میں ہو گئی۔ میں جاؤں؟ وہ جلد از جلد یہاں سے چلی جانا چاہتی تھی۔ ارے ابھی تو تم نے ہمیں کافی بھی نہیں دی، وہ بولی تو وہ اٹھ کر کافی پاٹ سے مگ میں کافی انڈیلنے لگی۔ فرحان کو بھی دے دینا بیٹا۔ اس نے مگ ان کی طرف بڑھایا تو وہ تب اس نے لب بیچ کر دوسرا مگ بھرا اور اس کی جانب بڑھایا تو ہاتھ اس کے شدت سے کانپا کہ مگر اس کے ہاتھ سے چھوٹنے کو ہوا۔ ارے یہ کیا ہوا بھائی؟ فرحان نے لپک کر مگ سمیت اس کا ہاتھ بھی تھام لیا تھا تو اس نے بے حد ہراساں ہو کر پہلے اسے پھر بیگم عمر کو دیکھا۔ وہ کافی کا گھونٹ بھرتے ہوئے مسکرا رہی تھی۔ اس نے جلدی سے ہاتھ کھینچ لیا۔ میں جاؤں؟ وہ رو دھونے کو تھی۔ نہیں، بیٹھو ہمارے پاس، انہوں نے کہتے ہوئے دوبارہ اسے اپنے بازو میں بٹھا لیا۔ گرینڈ ماں، کافی زیادہ ہی ذائقہ دار نہیں لگ رہی، اس نے شریری آواز سے مگر نگاہ نہ اٹھائی۔ بیگم عمر نے ہلکی سی ہنسی کے ساتھ خالی مگ میز پر رکھ دیا۔ فری، یہ تمہارے چہرے پر خراشیں کیسی ہیں؟ مگ رکھ کر وہ سیدھی ہوئی تو اس کے چہرہ دیکھ کر چونک گئیں جن پر ناخن کے کئی نشان ابھرے تھے۔ کیسے لگیں یہ خراشیں؟ وہ فکرمند ہو رہی تھی اور جو وہ ان کے بازو میں بیٹھی تھی مارے ڈر کے گویا سانس لینا ہی بھول گئی تھی۔ پتہ نہیں وہ کمینہ کیا کہہ دے ان سے۔ جی وہ ہنس دیا۔ ایک جنگلی بلی سے مٹ بھیڑ ہو گئی تھی نا؟ کیا مطلب؟ وہ چونکی۔ وہ چھوڑیں گرینڈ ماں، اسے دیکھتے ہی کیسی رونی صورت بنا کر بیٹھی ہے، کیا میں اسے کھا جاؤں گا؟ اس نے بڑی خوبصورتی سے ان کی توجہ فلک کی جانب موڑ دی۔ ہیں، کیا ہوا بیٹا؟ بیگم عمر اس کے
पसीने से तर चेहरा देखकर परेशान हो गई। नहीं नहीं, कुछ नहीं। नफ़ी में सर हिलाने के साथ साथ उसने दुपट्टे से मुंह पोंछा। बेगम साहिबा, कोई मिलने आया है आपसे। इसी पल मुलाजिम ने आकर इत्तला दी तो वो उठ गई। दरवाजे की तरफ बढ़ी तो वो भी तेज़ी से उनके पीछे लपकी। वो तो चली गई मगर वो ना जा सकी क्योंकि वो फरार की राहों में मदकूट किए खड़ा था। बेगम उमर के निकलते ही बड़ी फुर्ती से उसने दरवाजे पर बाजू फैलाकर उसका रास्ता रोक लिया था कि उसके मारे खौफ को उसकी रंगत ही जर्द होने लगी। ऐसी भी क्या जल्दी है ड्रीमगर्ल, दो बातें हमसे नहीं कर सकती? उसने बेहद दिलचस्पी से उसके पीले पड़ते चेहरे को देखा। मुझे जाने दें, उसने खुश्क लबों पर जबान फेरी। ओहो, वो नहीं मुस्कुराकर और दरवाजे से हटकर उसके करीब आ रुका तो वो सहम कर 2 कदम पीछे हट गई। क्या मैं काटता हूँ तुम्हें? उसने उसके बाजू थामकर उसे अपनी जानिब खींच लिया। नहीं नहीं, उसने आंसू निकल पड़े थे जिन्हें साफ करते हुए वो कहने लगा, कहाँ थी अब तक? बहुत पहले ही क्यों नहीं आ गई मेरे ख्वाबों को ताबीर देने ड्रीम गर्ल? आई लव यू सो मच। वो कह रहा था मगर वो सुन नहीं रही थी। इस पर तो खौफ सवार था। आंखें बंद करके उसने पूरी कुव्वत से उसे परे धकेला और भागती चली गई। खाने की मेज़ पर जब सब साथ हुए तो एक बार फिर उसका दम घुटने को था कि उसके ऐन सामने वाली कुर्सी जो आज तक खाली रहा करती थी उसी पर आज फरहान नज़र आया। तुम मिले फलक से? नजीब भाई ने उससे पूछ रहे थे। हाँ मिला, और इस तरह मिला के वो बात अधूरी छोड़कर शोखी से हंसा। वो जानती थी कि वो उसे ही देख रहा होगा, इसलिए उसने दानिस्तन सर नहीं उठाया। वो चुपचाप रहता तो कोई बात ना थी, वो सुकून से खाना खा लेती, मगर वो निवाला उसके हलक में उस वक्त अटकने लगा जब वो बार बार उसे मुखातिब करने लगा। अरे भाई फलक, तुम तो कुछ ले ही नहीं रही। ये कबाब तो तुमने चखे ही नहीं, और ये स्वीट डिश, ये तो लो, कमाल करती हो यार तुम भी। सिर्फ कहने पर ही इत्तेफाक नहीं कर रहा था, वो वक्तन वक्तन उचक उचक कर उसकी प्लेट में डालने भी जा रहा था, और वो नर्वस होकर सब उसकी सूरतें तक रही थी। पता नहीं क्या सोचते होंगे सब। फरहान, वो खा रही है, तुम बिला वजह उसे नर्वस कर रहे हो बच्ची को। उमर मुजाहिद को उस पर रहम आ गया तो उन्होंने पोते को तनबीह की तो वो हंसने लगा। ओह ग्रैंडपा, मैं तो मेहज़बानी के फ़राइज़ निभा रहा हूँ। अच्छा, वो हंस दिए। बरखुरदार, ये हमारी बच्ची है, मेहमान नहीं समझे, मगर मेरे लिए तो फ़िलहाल मेहमान ही है ना, क्यों फलक? उसने बरहरास्त उसे मुखातिब किया था। जी जी, उसने बौखलाकर सर हिला दिया। अब देखें ग्रैंडपा। ओह ओहो फौरी, तुम मुंह बंद करके खाना खाने ही खा सकते हैं, आयशा ने टोक दिया। लो भला, मुंह बंद कर लूँगा तो खाऊंगा कैसे? उसकी बात पर सभी हंसने थे। आयशा खिसियानी सी हो गई। बड़ा शैतान है, पिछले 4 माह से नहीं था तो हमें ही अच्छा नहीं लगता था। उमर मुजाहिद ने बड़ी मोहब्बत से कहा था। ग्रैंडपा, मैं शैतान तो आप कौन? वो शौकी से हंसा। हम? हा हा, शैतान के बाप। उन्होंने बड़ा सा जानदार सा कहकहा लगाया था। देखा अब्बू जी, किसका कंधा और किस पर निशाना लगाया है ग्रैंडपा ने? वो हंसता हुआ उस्मान मुजाहिद की तरफ घूमा। हाँ हाँ भाई, जब बेटा शैतान है तो बाप दादा क्यों ना करे होंगे। वो हंसे थे। ये देख रही थी कि कल तक वो नहीं था। वो नहीं था तो सभी खामोशी से खाना खाते थे, मगर आज सब चहक रहे थे। सब इतनी अहमियत देते हैं, इसीलिए तो इस कदर बदतमीज़ है। वो उसे अच्छे नाम से याद नहीं कर सकती थी। उसकी इस हरकत और ऐसी ही थी। सोचों में गुमराह वो सर झुकाए छोटे छोटे निवाले ले रही थी। चौकी तो उस वक्त जब मुंह की तरफ जाता हुआ निवाला अचानक फरहान ने उचक कर पकड़ लिया। उसने बेहद हर्षा होकर सर उठाया तो एहसास हुआ कि उसके एक सिरे से लेकर दूसरे सिरे तक मेज़ के दोनों अतराफ और कोई न था। सभी जा चुके थे और उसे अपनी ही बेखबरी पर गुस्सा आने लगा। सिर्फ उसे मौजूद पाकर वो हकीकतन सहम गई थी, और खबल इसके कि उसने गिरफ्त से अपना हाथ छुड़ाती वो उससे लबों तक खींच ले गया और उसने ही उसके हाथ से उसके 14 तबाक बजा डाले, और फिर वो रुकी नहीं, कुर्सी धकेलकर भागती चली गई। सारे लड़के ही शोख व शरीर थे मगर बदतमीज़ नहीं। वो बिला झिझक उनसे बातें करती थी। कभी किसी ने उसके साथ कोई नाजेबा हरकत नहीं की थी। कितने ही दिनों से वो उन सबके साथ थी। बिला खौफ व खतरा उनसे उठती बैठती थी, हंसती बोलती थी, मगर फरहान ने उससे पहले ही दिन, पहले ही मुलाकात में इस कदर हरासा कर दिया था कि वो उसके साये से भी खौफ खाने लगी थी। उसे देखते ही उसकी रूह फना होने लगती थी और उसका बस न चलता कि वो खुद को कहाँ गुम कर दे कि उसे नज़र न आ सके। वो लाख उसके छिपने की कोशिश करती मगर वो उसके रूबरू आ ही जाता था। उस दिन भी वो छत पर जा रही थी कि वो सामने से सीढ़ियाँ उतरता नजर आया, और वो हरसा होकर ऊपर चढ़ने के बजाय पीछे मुड़कर भागी खड़ी हुई। अरे अरे सुनो तो, उसने पुकारा भी मगर वो रुकी नहीं। सामने जो कमरा भी नजर आया उसी में घुसती चली गई। क्या हुआ? कमरे में मौजूद फरहान ने बेहद हैरत से उसे देखा। जो बेहदम सी बेड पर ढह गई थी। कुछ नहीं, उसने सांस फूल रही थी। फलक, हाथ से किताब मेज पर डालकर फरा घबराकर उसके जानिब झपटी।
فلک فلک کیا ہوا بتاؤ نا، وہ اس کے پسینے سے تربتر چہرے کو صاف کرتے ہوئے پوچھ رہی تھی۔ وہ فرحان، وہ کہتی ہوئی اٹھ بیٹھی۔ کچھ کہہ دیا ہے انہوں نے؟ نہیں۔ پھر فرح الجھنے لگی۔ وہ مجھے بہت ڈر لگتا ہے ان سے، وہ کہتے ہوئے ہچکیوں سے رو دی۔ دت پگلی، فرحہ نے پیار سے اسے خود سے لگایا، بہت شریر ہے وہ تو، تم بہت ڈرپوک ہو، اسی لیے مزید ڈراتے ہوں گے، مزہ ملتا ہوگا بہت۔ مگر باجی، میں نے ان کا کیا بگاڑا ہے جو وہ سسکی؟ کیا کچھ کہہ دیا انہوں نے مجھے وہ کہتے کہتے ایک دم سے چپ ہو گئی۔ کیا؟ فرح حیران تھی۔ کچھ نہیں، نفی میں سر ہلا کر اس نے ہتھیلی کی پشت سے آنسو پوچھے۔ بہت پیاری سی ہو تم، مگر بیوقوف بھی جانے کیا سوچ کر فرح ہنس پڑی تھی۔ جی؟ وہ حیرت سے اسے دیکھنے لگی۔ کچھ نہیں، وہ ہنستی ہوئی اس کو کھڑی ہوئی اور ڈریسنگ ٹیبل کے دراز کھولنے لگی۔ یہ لو، دیکھو میری منگنی کی ایلبم ہے، وہ کہتے ہوئے بیڈ پر آ بیٹھی اور منگنی کی تصویروں کا ایلبم اسے تھما دیا۔ کب ہوئی تھی آپ کی منگنی؟ تصویریں دیکھتے ہوئے پوچھنے لگی۔ 1 سال ہو گیا، اس دن نجیب کا MBA کا رزلٹ آؤٹ ہوا تھا اور دادا جی نے انہیں جو گفٹ دیا تھا وہ میں ہی تھی، وہ کہہ کر ہنسی۔ اوہ، تب تو نجیب بھائی خوش نصیب ہوئے نا، وہ مسکرا کر کہنے لگی۔ کتنے ہینڈسم اور سوبر سے ہیں، آپ کی طرح۔ ہاں، فرحہ نے سر ہلایا۔ میں نے بھی تو کبھی ان کے بارے میں سوچا ہی نہیں تھا، مگر ایک دن موصوف کی ڈائری ہاتھ لگ گئی، تب معلوم ہوا کہ صاحب بہادر کس قدر دیوانے ہیں میرے۔ میں نے بھی ان کے جذبوں کو اعتبار دیا اور انہوں نے اور ہمارے بڑوں نے ہماری مرضی جان لی۔ شاید انہیں ہماری آنکھوں میں ایک دوسرے کا عکس نظر آ گیا تھا، جب ہی انہوں نے منگنی کر دی۔ فرحہ کہہ رہی تھی اور وہ اسے دیکھ رہی تھی۔ اس کے ہر لفظ میں نجیب کے لیے محبت و احترام تھا۔ کتنے خوش بحث ہیں یہ لوگ، جو چاہتے ہیں مل جاتا ہے، اس نے حیرت سے سوچا۔ ایسے کیا دیکھ رہی ہو؟ فرح نے اسے سر سے پکڑ کر ہلایا۔ کچھ نہیں، وہ مسکرا دی، پھر تصویریں دیکھنے لگی اور ایلبم میں لگی آخری تصویر کو دیکھ کر وہ چونک سی گئی۔ کیا ہوا؟ فرح بغور اسے دیکھ رہی تھی، اس کے چونکنے پر پوچھنے لگی۔ یہ کس کی تصویر ہے؟ ایسا لگتا ہے میں نے انہیں کہیں دیکھا ہے۔ کہاں دیکھا ہے؟ کیا کہیں اسی گھر میں؟ نہیں تو یہاں نہیں، مگر ایسا لگتا ہے کہ میں نے انہیں کہیں دیکھا ہے، یاد نہیں آ رہا۔ میں بتاؤں کہاں دیکھا ہے؟ کہاں؟ یہاں۔ فرح نے اسے کھینچ کر ڈریسنگ ٹیبل کے آئینے کے سامنے کھڑا کر دیا۔ یہاں دیکھا ہے تم نے؟ آئینے میں جھلکتے اسی کے عکس کی جانب اشارہ کیا تو مارے حیرت کے اس کی آنکھیں پھیل گئیں کہ اس کی تصویر اور اس ایلبم والی کی تصویر بڑی مشابہت تھی۔ یہ فرح باجی، یہ تو مجھ جیسی ہیں۔ وہ ہنواز حیران تھی۔ اور پتہ ہے تمہیں یہ کس کی تصویر ہے؟ فرح نے پوچھا تو اس نے نفی میں سر ہلا دیا۔ تب وہ کہنے لگی، یہ ہماری نگہت پھپھو کی تصویر ہے، ہم نے تو انہیں دیکھا نہیں، صرف تصویریں ہی دیکھی ہیں جن کی جھلک تم میں ہے۔ میں؟ مگر کیوں؟ وہ پریشان ہونے کہ اب کہیں بھید کھلا کہ تب بھید کھلا۔ کیا تم نے اپنی امی کو کبھی نہیں دیکھا؟ نہیں، انہیں میری پیدائش کے فوراً بعد ہی وہ چل بسی تھیں اور بابا کے پاس ان کی کوئی تصویر نہیں تھی، تو بس یہ ثابت ہوا کہ ہماری پھپھو ہی تمہاری امی تھیں۔ فرح نے اس کے چہرے پر نظریں جما دیں تو وہ مزید بوکھلا گئی۔ نہیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اس نے سختی سے تصدیق کی۔ میرے بابا ایک غریب آدمی تھے اور امی بھی۔ فرح نے مسکرا کر سر ہلایا تو جانے کیوں اس نے اس کی مسکراہٹ بڑی پراسرار لگی۔ ہم بھی دیکھیں گے کہ کب تک چھپاتی ہو خود کو۔ اس کا لہجہ معنی خیز ہی تھا۔ کیا مطلب؟ وہ کمال بے نیازی سے پوچھنے لگی۔ مطلب بھی سمجھا دیں گے فلک جان، وقت تو آنے دو، ابھی ایک بھٹکا بندہ فی الحال صحیح ڈگر پر آ رہا ہے۔ فرح ذو معنی کہہ کر بات مسکرائی تو وہ محض سر جھکا کر رہ گئی، کچھ کہنے سے دانستاً گریز کیا۔ شام کی چائے کا دور چل رہا تھا، ہر افراد ہال ہی میں تھا، وہ بھی بیگم عمر کے بازو میں بیٹھی چائے کے سپ لے رہی تھی کہ تبھی فرحان کہتا ہوا چلا آیا۔ گرینڈما، میں فلک کو لے جاؤں گا، وہ کہتا ہے سامنے صوفے پر بیٹھا تو چائے کا گھونٹ اس کے حلق میں اٹکنے لگا۔ کہاں؟ بیگم عمر پوچھنے لگی۔ میرے دوست نے ڈنر پر انوائٹ کیا ہے، میں اس کے ساتھ لے جاؤں گا۔ کہنے کے ساتھ ہی فرحان نے بھرپور نظر اس پر ڈالیں جو پسینے سے تربتر ہو رہی تھی۔ ضرور لے جاؤ، بیگم عمر نے اجازت دے دی۔ نہیں، میں نہیں جاؤں گی، اس کی جان پر بن آئی تھی۔ چلی جاؤ بیٹا، انکار نہیں کرو، ویسے ہی تم کہیں جاتی نہیں ہو، تھوڑی تفریح ہو جائے گی۔ اسی بہانے عمر مجاہد بولے تو مجبوراً اسے اٹھنا پڑا۔ زویا، تم جا کر تیار کرو اسے، ڈریسنگ اچھی سی ہونی چاہیے، یوں ہی منہ پھاڑے پھرتی رہتی ہے سارا دن۔ وہ زویا سے مخاطب ہوا تو وہ سر ہلا کر اسی کے ساتھ اٹھ گئی۔ زویا، میں نہیں جاؤں گی، تم منع کر دو نا پلیز۔ کمرے میں پہنچ کر وہ رہاسی ہو گئی۔ میں منع کروں؟ واہ، کیا بات کہی ہے، شکریہ اس عزت افزائی کا۔ محترمہ فلک صاحبہ، اطلاع کے لیے عرض ہے کہ وہ کسی کی نہیں سنتے، میں تو کیا دادا یا دادی جی بھی منع کریں گے تو بھی نہیں مانیں گے، تمہیں گھسیٹ کر لے جائیں گے، سمجھی؟ زویا وارڈروب کھولے کھڑی تھی۔ تم چلی جاؤ نا۔ میں نہیں۔ کیوں؟ تم کیوں نہیں؟ وہ گردن موڑ کر اس سے گھورنے لگی۔ مجھے ڈر لگتا ہے ان سے، وہ منمنائی اور زویا کی ہنسی چھوٹ گئی۔
ڈر، وہ بھی فرحان بھائی سے؟ واہ کیا کہنے۔ وہ ہنسی تو ہنستی ہی چلی گئی۔ خیر خیر یہ لو کپڑے بدل لو جا کر۔ اس نے ہنستے ہوئے اسے نیلے رنگ کا پلین سوٹ اس سے تھما کر باتھ روم میں دھکیل دیا۔ وہ باتھ روم سے نکلی تو زویا نے جلدی سے اس کا دراز بالوں کو خوبصورت سی شکل دے دی، کپڑوں کے ہم رنگ چوڑیاں نکالی اور ٹاپس بھی بنا دیے۔ نہیں میک اپ نہیں کرو پلیز۔ اس نے میک اپ باکس نکالا تو وہ کہنے لگی، کیوں؟ میں نے کبھی کیا نہیں ہے نا، لپسٹک لگا لو تو منہ کھلا کھلا رہتا ہے۔ وہ بولی تو زویا کو پھر ہنسی کا دورہ پڑ گیا۔ یار بہت بونگی ہو تم۔ خیر جانے دو، صرف کاجل ہی لگا لو آنکھوں میں، ویسے بھی بہت پیاری ہو تم، میک اپ کی ضرورت ہی نہیں۔ زویا نے ہنستے ہوئے اس کی آنکھوں کے رخسار چومے تو وہ جھیپ سی گئی۔ اس جوڑے پر یہ دوپٹہ بہت سوٹ کرے گا، یہی اوڑھ لو۔ زویا نے کہتے ہوئے سیاہ رنگ کا دوپٹہ اسے تھما دیا جس پر نیلے نگوں اور موتیوں کا باریک کام تھا۔ چلو بھائی تیار ہوئی کہ نہیں؟ وہ دوپٹہ اوڑھ ہی رہی تھی کہ ڈریسنگ ٹیبل کے پاس سے ہٹی کہ وہ کہتا ہوا چلا آیا، اوہ ہو۔ زویا نے معائنہ خیزی سے ہونٹ سکوڑ کر شرارت سے اسے دیکھا۔ اس نے بھی نیلے رنگ کی شلوار سوٹ پر نیلے کام کی سیاہ واسکٹ پہنی ہوئی تھی۔ بھائی جان اتفاق حسین ہے نا؟ وہ شرارت سے ہنسی۔ اتفاق بھی اور اتفاق والی بھی، کیوں؟ وہ براہ راست اس کی نظریں جما کر مسکرایا۔ اس نے بھی گھبرا کر منہ پھیر لیا۔ اپنا نہیں زویا کیا سوچے گی؟ پتہ نہیں زویا کیا سوچے گی۔ اب چلو گی یا میں اٹھا کر لے چلوں؟ وہ کہتا ہوا اس کے قریب چلا آیا۔ چل تو رہی ہوں۔ وہ رومانسی ہو گئی۔ زویا تم نے اس کی صورت دیکھی ہے؟ رونی سی، کیا میں اسے مار پیٹ کر لے جا رہا ہوں؟ وہ چڑھ کر زویا سے کہنے لگا تو وہ کچھ کہنے کے بجائے ہنستی ہوئی چلی گئی۔ چلو ڈریم گرل، کہنے کے ساتھ ہی اس نے اسے خود کے قریب کیا اور قدم بڑھا دیے، اور اس کا یہی بے تکلف انداز اس کی جان نکال لے رہتا تھا۔ آپ دور رہیے نا، میں چل تو رہی ہوں۔ وہ گھبرا اٹھی۔ کیوں کاٹتا ہوں میں تمہیں؟ اس نے چلتے چلتے رک کر گھورا تو وہ ہونٹ سکیڑ کر رہ گئی۔ یہ آپ کے دوست کا گھر ہے؟ اس نے کلب کی پورچ میں کار رکتی دیکھی تو حیرت سے پوچھنے لگی۔ نہیں یہ کلب ہے اور ڈنر یہیں پر ہوگا، وہ کہہ کر مسکرایا۔ مجھے نہیں جانا، اندر آپ ہی جائیں، وہ بولی تو جو وہ ڈور کھول کر اترنے جا رہا تھا ایک دم ہی پلٹا۔ پھر آئی کیوں ہو؟ اس نے لب بھیج کر اسے گھورا۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ آپ کلب میں لے آئیں گے، میں تو کبھی بھی سمجھی کہ گھر پر ڈنر ہوگا۔ وہ تو نکل کر بولی، اگر آپ گھر پر ہی بتا دیتے تو کیا کر لیتی تم؟ ہاں؟ اس نے بات کاٹ دی۔ میں نہیں آتی آپ کے ساتھ۔ نہیں آتی؟ اس نے چڑھ کر نقل اتاری۔ ہمت تھی انکار کرنے کی؟ کر بھی دیتی تو کون سا میں مان لیتا۔ چلو اترو اب یار نیچے۔ وہ کہتا ہوا اتر گیا مگر وہ اسی طرح بیٹھی رہی۔ اترو بھی یار۔ اس نے دوسری طرف سے آ کر ڈور کھولا۔ میں نہیں جاؤں گی۔ او یار کم آن۔ وہ قدرے جھلایا۔ نہیں۔ اس نے نہیں میں سر ہلایا تو طیش میں آ گیا۔ ڈور چھوڑ کر بازو تھام کر گھسیٹ لیا۔ فرحان آپ۔ شٹ اپ۔ اس نے زور سے دروازہ بند کیا اور کچھ کہنے کا موقع دیے بغیر ہی اس کا ہاتھ پکڑ کر آگے قدم بڑھا دیے تو اسے بھی اس کا ساتھ دینا پڑا۔ ہاں ابے بھائی میاں مجاہد آئے تو صحیح۔ کلب میں داخل ہوتے ہی اس کے بے تکلف دوستوں نے گھیر لیا۔ ارے فاری، یہ تم ہی ہو نا یار، قسم سے کئی دنوں بعد نظر آئے۔ فلک نے آنکھیں آڑ کر اس ماڈرن لڑکی کو دیکھا جو حتیٰ کی بے تکلفی سے فرحان کے گردن میں باہیں ڈالے بوسے درکنار میں مصروف ہو چکی تھی۔ چھی تھو، اس نے نفرت سے منہ موڑ لیا۔ اب کچھ ان کا بھی تو متعارف کروا دو، کوئی کہنے لگا۔ وائی ناٹ؟ وہ اس کے سمتن کو چھوڑ کر اس کی جانب پلٹا۔ وہ جو پیٹھ موڑے کھڑی تھی اس نے بازو سے تھام کر اپنی جانب گھمایا۔ اس کا کیا تعارف دوں یار یہ؟ اس کی بات ہونٹ میں ہی رہ گئی۔ وہ جھٹکے سے اپنا بازو چھڑا کر جانے کے لیے پلٹ گئی۔ فلک یہ کیا حرکت ہے؟ وہ دانت بھینج کر اس کے روبرو آ گیا۔ مجھے نہیں ہونا کسی سے بھی متعارف۔ وہ بولتی ہوئی اٹھی اور مٹھیاں بھیج گئی۔ اوہ فاری کم آن، چلو نا ڈانس فلور پر۔ قبل اس کے کہ وہ کچھ کہتا وہی نازنین قریب چلی آئیں، اس کے بازو تھام کر اٹھلائیں تو وہ فلک کو گھورتا ہوا اس کے ساتھ آگے چل گیا۔ اچھا تو میں تمہیں پہلے بھی نہیں سمجھتی تھی فرحان مجاہد، آج تو تم نے مزید ہی گر گئے ہو میری نظروں میں۔ اس نے سلگتی ہوئی نگاہوں سے اسے دیکھا جو ڈنر سوٹ میں ڈانس فلور پر اس کے ساتھ باہوں میں باہیں ڈالے تھرک رہا تھا۔ وہ اس کی جانب پیٹ کر کے خالی پڑی میز کی جانب بڑھ گئی۔ کتنے باکردار اور پاکیزہ خیالات کے حامل ہیں تمہارے خاندان کے افراد، اور تم بھی تو انہی میں سے ہو، مگر تم؟ وہ ہاتھوں سر پر گرائے سوچ رہی تھی۔ حقیقتاً اسے دکھ ہوا تھا۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ فرحان مجاہد نے اس قدر بے تکلف گرل فرینڈز پال رکھی ہیں، مگر آج وہ جان گئی تھی۔ نہ صرف جانا تھا بلکہ بے تکلفی کا مظاہرہ دیکھ بھی لیا تھا۔ مجاہد یار کمال کرتے ہو تم بھی، کسی نے کہا تھا۔ اس نے چونک کر سر اٹھایا۔ سامنے ہی وہ بار کاؤنٹر پر دیگر کئی افراد کے ساتھ کھڑا نظر آیا۔ وہ بے حیائی سے لڑکی بھی اسی کے پہلو سے چپکی کھڑی تھی۔ تو کیا یہ پیتا بھی ہے؟ ویٹر کو لبریز جام سرو کرتے ہوئے
اس نے دیکھا فرحان نے بھی ایک جام تھاما تھا۔ میں تمہیں پینے نہیں دوں گی۔ وہ ایک عزم سے اٹھی، تیزی سے بار کاؤنٹر کی طرف آئی اور جھٹکے سے اس کا جام والا ہاتھ پکڑ کر جو وہ لبوں سے لگانے جا رہا تھا اس نے ہاتھ پکڑا تو لبریز جام اس کے واسکٹ پر چھلک گیا۔ یہ کیا بدتمیزی ہے فلک؟ وہ غضبناک ہو کر دہاڑا۔ بدتمیزی ہی صحیح، مگر میں آپ کو یہ پینے نہیں دوں گی، سمجھے آپ؟ اس نے کہتے ہوئے اس کے ہاتھ سے جام چھین کر پٹک دیا۔ یو ایڈیٹ فولش گرل! وہ دانت بھینچ کر اسے بازو سے گھسیٹتا ہوا ہال سے باہر نکلا، کار کے فرنٹ سیٹ پر اسے دھکیل کر ڈور سے بند کیا اور دوسری طرف سے آ کر اسٹیئرنگ سنبھالی اور کار اسٹارٹ کر کے فل اسپیڈ پر چھوڑ دی۔ وہ ہونٹ بیچے چپ چاپ بیٹھی رہی۔ پتہ ہے کتنی انسلٹ کی ہے تم نے میرے دوستوں میں؟ اس کی گراہٹ ابھری۔ انسلٹ؟ وہ ہنس پڑی۔ پتہ ہے آپ کو انسلٹ کس کی ہوتی ہے فرحان مجاہد؟ اس کی جس کی کوئی عزت بھی ہو، سمجھے آپ؟ کیا مطلب؟ اس نے غضبناک ہو کر بریک پر ہاتھ مارا۔ کار ایک جھٹکے سے رکی۔ میری کوئی عزت نہیں ہے؟ وہ اسٹیئرنگ چھوڑ کر اس کی جانب گھما۔ نہیں، میری نظروں میں تو بالکل بھی نہیں ہے۔ جو ذرا سی تھی وہ بھی آج اتر گئی۔ وہ ہر لفظ چبا چبا کر کہہ رہی تھی، یقین نہیں آتا کہ آپ کا تعلق اس خاندان سے ہے، اس زمانہ جس کی تعریف کرتا ہے، عزت کرتا ہے، اس خاندان کے جس کے ہر افراد کا نام اس شہر کے ادنی سے ادنی شخص بھی احترام سے لیتا ہے، اور آپ کا تعلق بھی اسی خاندان سے ہے۔ آپ کی نازیبا حرکتیں مجھے اپنی نہیں، ان لوگوں کی توہین لگتی ہیں جن کا تعلق آپ سے ہے، جو آپ کے بزرگ ہیں، جو اندھا اعتماد رکھتے ہیں آپ پر، اور آپ انہی کا اعتماد یوں سر عام رسوا کرتے پھر رہے ہیں۔ ایسی گرل فرینڈز پال رکھی ہیں آپ نے جو سر عام تمام اخلاقی حدیں پار کر رہی ہیں۔ جو منظر صرف میں نہیں ہے، وہ منظر صرف میں نے نہیں اور بہت سے لوگوں نے دیکھا ہے۔ حد ہوتی ہے بے شرمی کی بھی۔ مجھے آپ سے نہیں، اس انسان کی عزت و وقار کی فکر ہے جس کا نام لوگ احترام و عزت سے لیتے ہیں، اور اسی کے پوتے کو لوگ جب یہ حرکتیں کرتا ہوا دیکھتے ہوں گے تو کیا ان کی نظروں میں اس عظیم انسان کی کوئی اوقات باقی رہے گی؟ کیا وہ یہ نہیں کہیں گے کہ عمر مجاہد کا فلاں پوتا اس قدر ذلیل ہے؟ مانا کہ یہ سب ہائی سوسائٹی کی عام باتیں ہیں، آپ کا تعلق بھی اسی سوسائٹی سے ہے، مگر مجاہد ہاؤس کے کسی افراد کو میں نے اس قدر گرا ہوا نہیں پایا جیسے کہ آپ ہیں۔ اور جو حرکت آپ نے میرے ساتھ کی تھی، پتہ ہے میں نے کیا سوچا تھا؟ کہ آپ کے بارے میں صرف اتنا کہ خدا کرے وہ ذلیل کمینہ شخص مجاہد ہاؤس سے تعلق نہ رکھتا ہو، مگر افسوس، سدا افسوس کہ وہ اس کا تعلق اسی خاندان سے ہے، لیکن ان جیسی خوبیاں آپ میں نہیں ہیں۔ آپ نے جب میرے ساتھ غیر اخلاقی حرکت کی تب میں نے اپنی نہیں، ان مخلص لوگوں کی عزت کا خیال کر کے ڈر سہی جنہوں نے مجھے پناہ دے رکھی ہے۔ میں نے نہیں سوچا کہ میرا وقار خاک ہو رہا ہے، میں نے یہ سوچا کہ وہ لوگ جو آپ پر اندھا اعتماد رکھتے ہیں، ان لوگوں نے آپ کی وہ غیر شریفانہ حرکتیں دیکھ لیں تو کیا سوچیں گے وہ؟ کیا میرے سامنے ان کا اٹھا ہوا سر جھک نہیں جائے گا؟ کیا وہ شرمندہ نہ ہوں گے؟ فرحان مجاہد، اپنی نہیں، میری نہیں، ان لوگوں کی عزت کا خیال کر کے چلیں جن کی عزت ایک دو نہیں سینکڑوں ہزاروں لوگ کرتے ہیں۔ وہ بات ختم کر کے کھڑکی سے باہر دیکھنے لگی۔ اس انداز میں اس نے اس کے محاسبہ کیا تھا کہ وہ اپنی صفائی میں ایک لفظ نہیں کہہ سکا، آنکھیں پھاڑ کر بس اسے دیکھتا رہ گیا۔ وہ منتظر تھی کہ وہ شاید اسے کچھ کہے گا، مگر جب بہت دیر تک وہ کچھ نہ بولا تو چپ چاپ اسے دیکھے گیا تو وہ کہنے لگی، آئی لو یو کہا تھا نا آپ نے مجھے؟ ایک چھوٹا سا جملہ، دن میں پتہ نہیں کتنے لوگوں کو بولتے ہوں گے آپ، اور اظہار محبت کا جو انداز آپ نے اپنایا، وہ انداز میرے دل میں جگہ تو کیا بناتا، رہی سہی جو تھوڑی بہت تھی گنجائش تھی وہ بھی چھین کے لے گیا۔ نجیب بھائی بھی بہت محبت چاہتے ہیں فرح کو، جس طرح اظہار کیا انہوں نے آپ کی طرح اوچھی حرکتیں نہیں کی، بلکہ وہ راستہ اپنایا جو صحیح ہے۔ میں نے انہیں کئی بار دیکھا ہے، جب وہ فرح کے سامنے آئے ہیں تب اس نے ان کے لحاظ میں پلکیں جھپکائی ہیں، خوف کا ہلکا سا بھی سایہ اس کے چہرے پر کبھی نہیں دکھا۔ پر آپ ایک محبت کے دعوے دار، جسے دیکھتے ہی میری روح فنا ہونے لگتی ہے، جس کے احترام میں تو پلکیں نہیں جھکتی بلکہ خوف سے آنکھیں بند ضرور ہو جاتی ہیں، اور میرا سارا وقت یہ دعا کرتے گزر جاتا ہے کہ خدا میرا آپ سے سامنا نہ ہو۔ وہ چپ ہوئی تو پھر دوبارہ کچھ کہنے کی کوشش نہیں کی کہ اسے جو کہنا تھا وہ کہہ گزری تھی، جس کا رد عمل خاموشی کی صورت میں اس کے سامنے تھا۔ وہ کچھ نہیں بولا تھا، دونوں ہاتھ اسٹیئرنگ وہیل پر رکھ کر نچلا لب دانتوں تلے دبائے بیٹھا تھا۔ مجھے احساس نہیں تھا کہ میں اتنا برا ہوں، صرف اس قدر بولا تھا، اور طویل سانس کھینچ کر کار اسٹارٹ کی تھی، اور پھر راستہ بھر وہ خاموش ہی رہا تھا۔ فلک، تمہیں پتہ ہے آج شام کیا ہونے والا ہے ہمارے گھر میں؟ زویا نے کہتے ہوئے اس کے بازو میں آ کر بیٹھی تو وہ چونک کر اسے دیکھنے لگی۔ کیا ہونے والا ہے؟ اسے وسوسوں نے گھیر لیا۔ یار، ایک تو تم ذرا سی بات پر ڈر جاتی ہو، زویا ہنستی ہوئی کہنے لگی۔ پتہ ہے تمہیں، فرح باجی کا فائنل امتحان سے فارغ ہو چکی ہیں، اور آج شام کو ان کی شادی کی تاریخ طے ہونے والی ہے۔ ہائے سچ؟ اسے واقعی خوشی ہوئی تھی۔ ہاں، زویا نے سر ہلا دیا۔ ایک خوشخبری اور ہے، وہ یہ کہ آج فرحان بھائی کی منگنی کی رسم بھی ہوگی، اور پھر نجیب بھائی کے سنگ سنگ ان کی بھی بارات سجے گی۔ ہیں؟ اسے حیرت سی ہوئی۔ کس سے ہو رہی ہے ان کی منگنی؟ ہے ایک پیاری سی لڑکی، شام کو دیکھ لینا۔ کیا وہ یہیں آئے گی؟ یقیناً، اسی لیے تو کہہ رہی ہوں کہ شام کو خود دیکھ لینا۔ اور پتہ ہے تمہیں، اسے صرف فرحان بھائی ہی نہیں بلکہ دادا دادی سمیت سب نے پسند کیا ہے۔
क्या नाम है उसका? क्या बहुत हसीन है वो? उसे तजस्सुस होने लगा। नाम तो मुझे याद नहीं, मगर वो है बहुत हसीन, बिल्कुल तुम्हारी तरह। जोया ने कहकर उसे रुखसार चूमे तो वो झेप सी गई। मैं तुम्हें हसीन लगती हूँ? मुझे ही क्या, सबको लगती हो, वो कहकर चली गई, जबकि वो वहीं बैठी फरहान के बारे में सोचने लगी। बहुत बदल गया था वो, आड़कर उस मॉडर्न उसकी तब्दीली के घर के हर अफराद ने महसूस किया था, और उसने बार बार उमर मुजाहिद और उस्मान मुजाहिद को फरहान की तब्दीली से मुताल्लिक बातें करते हुए भी सुना था। इस बच्ची को सर आंखों पर बिठाकर रखेंगे बाबा जान, जिसने हमारे बेटे को सही राह दिखाई है, वरना तो हमारी सारी कोशिशें नाकाम हो चुकी थीं। एक दिन उसने यूं ही हॉल में गुजरते हुए उस्मान मुजाहिद का ये जुमला सुना था, और जो उमर मुजाहिद ने कहा था वो सुनने के लिए वो रुकी नहीं थी कि ये इज्जत बहुत गैर मुनासिब हरकत होती। पता नहीं किसे पसंद किया है मौसूफ ने, होगी कोई, मुझे क्या। उसने सोचकर सर झटका और उठकर अपने रूम में जाने लगी तो वो एकदम ही सामने आ गया। वो ठिठक कर रह गई। सुनो, अगर मैं कहूँ कि मैंने अपनी तमाम बुरी आदतें तर्क कर दी हैं तो क्या तुम यकीन करोगी मेरा? वो पैंट की जेबों में हाथ डालकर उसके ऐन सामने खड़ा पूछ रहा था। उसने बेहद हैरानी से उसे देखा। बोलो ना, यकीन करोगी मेरा? उसने फिर पूछा था। उसने मुस्कुराकर अज़बात में सर हिला दिया। थैंक्स, थैंक्स अ लॉट। वो मुस्कुराता हुआ चला गया। फरहान मुजाहिद, इस कदर बदल जाओगे मैंने कभी सोचा भी नहीं था। उसे हकीकतन खुशी हुई थी। बेटा, ये कपड़े पहन लो। शाम को आयशा ने उसे सुनहरे रंग के भारी काम का किया हुआ शरारा सूट दिया तो वो आंखें फाड़कर उन्हें देखने लगी। ये इतना भारी सूट मैं पहनूं? हाँ भाई, तुम्हें पता नहीं है कि आज मंगनी होनी है फरहान की? वो मुस्कुराई थी। मगर मैं नहीं, कभी नहीं पहना है इतना ऐसा लिबास। अरे तो आज पहन लो बेटा। चलो जाओ, फटाफट तैयार हो। मगरिब बाद हॉल में आ जाना। उन्होंने उसके रुखसार थपथपाए। वो उलझन से दो चार कपड़े उठाकर अपने कमरे में आ गई। कपड़े बदलकर बाथरूम से निकली ही थी तो बेड पर जोया को मौजूद पाया, जो हया ना जाने क्या अल्लम गल्लम फैलाए बैठी थी। जोया, क्या तुम्हारा सूट भी ऐसा ही है? वो पूछती हुई करीब चली आई। माशाल्लाह, कितनी प्यारी लग रही हो तुम। पलक, जोया ने उसकी बात पर नजरअंदाज करते हुए कहने लगी। चलो बैठो, मैं तुम्हारे बाल सेट कर दूं। बड़ी अम्मी ने गोल्ड के जेवरात भी दिए हैं पहनने के लिए। जोया ने जबरदस्ती बिठाकर उसके बाल संवार दिए। हल्का हल्का मेकअप करके तलाई जेवरात भी पहना दिए। ये इतनी तैयारी मेरी ही क्यों जोया? वो रुहासी हो रही थी। भाई, ये दादी जान की ख्वाहिश है कि उन्होंने कहा था कि तुम्हें इस तरह से तैयार किया जाए। यार, तुम पहली बार हमारे घर के किसी तकरीब में शामिल होने जा रही हो, इसीलिए। जोया ने महकते हुए गजरे उसके बालों में सजा दिए। जरतार दुपट्टा सर पर डालकर शानों पर पिनअप कर दिया। और अब देखो अपनी सूरत। उसने आईने की जानिब घुमाया तो वो अपने ही रूप को देखकर दंग रह गई। ये मैं हूँ जोया? उसे जैसे यकीन नहीं आया। तो और कौन है? जोया हंस दी। मुझे नहीं पता था कि मैं इतनी हसीन हूँ। वो झेप कर मुस्कुरा दी। चलो, अब तो पता चल गया है ना? वो कहती हुई उसके साथ लेकर हॉल में चली आई। आओ बेटा, यहाँ बैठो मेरे पास। वो करीब आई तो बेगम उमर ने हाथ थामकर उसे अपने बाजू में बिठा लिया और वो बैठकर एतराफ का जायजा लेने लगी। सभी घर के अफराद थे। अजनबी सूरत कोई नजर न आई तो बाजू में वाले सोफे पर बैठी जोया की जानिब झुककर पूछने लगी। वो लड़की तो नजर नहीं आ रही जिससे मंगनी होनी है? वो वो तो यहीं मौजूद है। जोया मुस्कुराई। कहाँ है? मुझे तो नजर नहीं आ रही। अपने सामने दादाजी के बाजू में बैठे फरहान भाई की आंखों में देख लूं, नजर आ जाएगी। ये क्या बात हुई भला? वो नाराजगी से कहकर सीधी हो बैठी। लो भाई फरहान बेटा, उठो, रस्म अदा करो। उमर मुजाहिद ने कहते हुए अंगूठी फरहान को दी तो एक बार फिर एतराफ में नजरें घुमाई कि मगर इस बार भी उसे वो लड़की नजर नहीं आई तो फरहान को देखने लगी जो अपनी जगह से उठा था और उसी के करीब नजीब भाई ने एक खाली कुर्सी एन उसके सामने लाकर रख दी। ये क्यों? वो हैरानी से उन्हें देखने लगी तो वो कुछ कहने के बजाय मुस्कुराते हुए अपनी निशस्त पर जा बैठे, जबकि फरहान उसकी रखी हुई कुर्सी पर आ बैठा जो कि उसके एन सामने थी, जरा ही फासले पर। पहना दूं ग्रांडमा? वो लबों पर मुस्कान लिए बेगम उमर से पूछ रहा था। वो उन्हें देखने लगी। वो अज़बात में सर हिलाकर मुस्कुरा दी थी और इस वक्त उसे बिजली के तार छू गए थे जब फरहान ने उसका हाथ थाम लिया। उसने हर्षा होकर पहले उसे फिर सबको देखा। वो मुस्कुरा रहे थे। ये फरहान। मारे हैरत के उससे बोला ना गया, ना आंखें फाड़ फाड़ कर उसे देखने लगी जिसने उसकी उंगली में अंगूठी डाल दी थी। ये पहनाओ फरहान को, बेगम उमर ने कहते हुए एक अंगूठी उसके जानिब बढ़ाई तो वो नफी में सर हिलाने लगी। नहीं नहीं पलक बेटा। उमर मुजाहिद उठकर करीब चले आए। उसके सर पर हाथ रखा। वो शिद्दतों से रो दी। नहीं नहीं साहब, मैं इस काबिल नहीं। साहब? वो मुस्कुरा दिए। अब भी हमें सिर्फ साहब ही कहोगी बेटा, नाना नहीं कहोगी? वो बोलते तो वो रोते रोते ही उनसे चौंककर सर उठाकर देखने लगी। नाना? उसके लबों से बेआवाज जनबिश की थी। हाँ। वो अज़बात में सर हिलाकर हंस दी। नहीं नहीं, वो नफी में सर हिलाकर कहने लगी तब वो तवील सांस लेकर कहने लगे। हम नहीं जानते बेटा कि तुमने क्यों हमसे गलत बयानी की। तुमने अपने बाप का गलत नाम हमें बताया। हम तो सिर्फ इतना जानते हैं, इतना यकीन है हमें कि तुम हमारी निखत की ही बेटी हो।
وہ نرمی سے کہہ رہے تھے، جب تم ہمارے پاس آئیں تو تمہیں دیکھ کر ہمیں لگا کہ ہماری نکھت آئی ہے، ہم تمہیں پہچان گئے، مگر تم جو کہانی سنائی، اپنے بابا کا جو غلط نام پتہ بتایا، اس نے ہمیں الجھن میں ڈال دیا۔ پھر بھی ہم نے تمہیں پناہ دی کہ ہمیں یقین سا ہو اس کی ہم نے تمہاری لا علمی میں تمہارا اٹیچی کی تلاش لی۔ تمہارے والدین کی کوئی تصویر نہ ملی، مگر کئی تصویریں تھیں۔ ہم نے ایک تصویر اپنے پاس رکھ لی، تمہاری اسکول و کالج کی مارک شیٹ پر ہم نے تمہارے بابا کا اصل نام پڑھا۔ تمہارے اسکول کے خارجی یونیورسٹی سرٹیفکیٹ سے ہم نے تمہارا صحیح پتہ نوٹ کیا۔ تم نے تو غلط بیانی کی تھی، مگر ہمیں تمہارا صحیح پتہ مل گیا۔ ہمارے پاس تمہارے بابا کی کوئی تصویر محفوظ ہیں۔ ہم نے نکھت اور جمیل کی تصویر ایک کے ساتھ تمہاری تصویر بھی رکھی اور ممبئی کا رخ کیا۔ تمہاری پتہ پر پہنچنے پر تمہارے گھر پر تو کوئی اور ہی رہ رہا تھا، مگر پڑوسیوں نے تصویر دیکھ کر تصدیق کر دی کہ تم ہماری نکھت کی ہی بیٹی ہو۔ ہم نے یہ تمہیں پہلے نہیں بتایا کیونکہ ہم منتظر تھے کہ خود ہی بتا دو گی ہمیں، مگر پتہ نہیں کس مصلحت کے تحت تم نے آج تک ہمیں اس پہچان چھپائے رکھی۔ بیٹا، کیا آج بھی نہیں بتاؤ گی ہمیں وہ وجہ جس نے تمہیں اپنی پہچان ظاہر کرنے نہیں دی؟ وہ بات ختم کر کے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھنے لگے تو وہ سر جھکا کر کہنے لگی، مجھے بابا نے منع کیا تھا، وہ آپ کی رسوائی کا سبب بنے تھے۔ انہیں ڈر تھا کہ کہیں آپ حقائق جان کر مجھے پناہ دینے سے انکار نہ کر دیں، اور مجھے بھی خدشہ تھا کہ اگر میں نے سچ بول دیا تو آپ سب جو مجھے اتنی عزت محبت دیتے ہیں مجھ سے متفر ہو جائیں گے کہ آپ اسی شخص کی بیٹی ہوں جس نے آپ پر رسوائی کے در کھول دیے تھے۔ ہاں، رسوائی تو بہت ہوئی تھی بیٹا، وہ کہنے لگے، مگر ہمیں اس رسوائی سے کہیں زیادہ اس بات کا دکھ تھا کہ جمیل نے کبھی ہم سے کچھ کہا نہیں۔ اگر وہ ہم سے کہتا تو ہم باخوشی نکھت اسے سونپ دیتے، مگر وہ کچھ نہ بولا اور نہ ہی نکھت نے کبھی زبان کھولی۔ دونوں خاموشی سے ہی چلے گئے۔ زمانے نے بہت باتیں بنائی، مگر ہم کبھی ان دونوں سے نفرت نہ کر سکے۔ ان کی تلاش بھی کی، مگر ساری کوششیں رائگاں گئیں، اور یوں سے ہم نے صرف صبر کر لیا۔ پھر برسوں بعد تم چلی آئیں تو ہم نے تمہیں گلے لگا لیا، ہر افراد کو تمہارا یہ تعارف دیا کہ تم ہماری نکھت کی ہی بیٹی ہو، ہماری نواسی ہو۔ ہم سب جانتے ہیں یہ بات، مگر تمہاری خاموشی کی وجہ سے سب خاموش رہے۔ خیر چھوڑو، یہ سب گزری باتیں ہیں۔ تم کہو اس بندھن سے خوش ہو جو ہم نے آج ہی تمہارے باندھا ہے؟ انہوں نے پوچھا تو کچھ کہنے کے بجائے اس نے سر جھکا لیا۔ گرینڈپا، رسم ادھوری ہے نا ابھی؟ وہ جو خود سے خاموش بیٹھا تھا بیچارگی سے بولا تھا۔ کتنوں کی ہنسی چھوٹ گئی۔ کیا یہ فال نہیں ہے؟ میں نے تو انگوٹھی پہنا دی، مگر میری انگلی خالی ہے ابھی تک، وہ شرارت سے کہہ رہا تھا۔ پہناؤ بیٹا فرحان کو انگوٹھی، بیگم عمر نے کہا تو وہ سر اٹھا کر انہیں دیکھنے لگی۔ یار میرا ہاتھ ادھر ہے۔ اس نے ڈھٹائی سے ہاتھ اس کے آگے کر دیا تو اس نے اس کی جانب دیکھے بغیر ہی اس کی انگلی میں انگوٹھی ڈال دی، اور وہ بہت خوش تھا، ایک دم ہی بجھ کر رہ گیا۔ اسے بے تاثرہ چہرے پر اپنی چاہت کے رنگ تلاشتا ہی رہ گیا۔ یہ ابھی تک بدگمان ہے مجھ سے، اس نے بے حد دکھ ہو کر سوچا، پھر وہاں سے ٹھہر نہ سکا۔ بزرگوں نے اپنی الگ محفل جمائی ہوئی تھی، وہ اٹھ گیا۔ ارے فارغ کہاں چلے بھائی، تصویریں بھی نہیں بنوائیں؟ بھائی نے کہتے ہوئے راہ روک لی۔ میری تصویروں کی کیا ضرورت ہے بھائی؟ تصویریں تو آپ اور اپنی فرح کی بنوائیے۔ پرندائی تو آپ کے جذبوں کو ملی ہے، احترام تو آپ کی محبتوں کو دیا گیا ہے، میرے جذبے تو بے معنی ہیں۔ بہت ہی برا انسان ہوں نا میں، مجھے بھلا کون چاہے گا؟ میں ہی تھا اس قدر خوش فہم۔ وہ کہہ کر رکا نہیں، تیز قدم اٹھاتا چلا گیا۔ یہ کیا کہہ رہا تھا؟ نجیب بھائی ہی نہیں، وہ سب بھی حیران تھے جنہوں نے اس کی بات سنی تھی۔ تم نے تو نہیں کچھ کہہ دیا؟ فرح اس سے پوچھنے لگی۔ آپ سب یہیں موجود ہیں، کیا سنا ہے آپ نے مجھے کچھ کہتے ہوئے؟ وہ الٹا اسی سے پوچھنے لگی۔ تم خوش نہیں ہو؟ زویا پوچھنے لگی۔ کیا تمہیں پسند نہیں ہے فرحان بھائی؟ پتہ نہیں، وہ مبہم سا ہو کر جواب دے کر ان سب کے درمیان سے اٹھ گئی۔ وہ سب الجھن میں دو چار ایک دوسرے کی صورتیں ہی تکتے رہ گئے تھے۔ سنو، وہ اپنے کمرے میں داخل ہو رہی تھی کہ پیچھے سے فرحان نے پکارا تو وہ رک گئی، مگر مڑی نہیں۔ تب وہ خاموشی سے اس کے سامنے آ رکا۔ تم محض گرینڈپا کی خوشی کی خاطر انگوٹھی پہنائی ہے تو یہ لو، واپس کر دو جا کر، کہہ دو کہ تم خوش نہیں ہو۔ اس نے کہتے ہوئے انگلی سے انگوٹھی اتار کر اس کے ہاتھ پر رکھ دی۔ جبر کے سودے مجھے منظور نہیں، تم انکار کا حق رکھتی ہو۔ وہ کہتا ہوا رکا نہیں، تیزی سے چلا گیا۔ خوب، بہت خوب، اچھا کیا تم نے سسٹر۔ نجیب بھائی کی طنزی آواز پر اس نے چونک کر سر اٹھایا۔ اب کھڑی کیا سوچ رہی ہو؟ جاؤ واپس کر دو یہ انگوٹھی، وہ کہتے ہوئے اس کے سامنے آ رکے۔ محض اسی لیے گریزاں ہونا کہ اس کی بری عادتوں کا زیر اثر تھا، وہ بولے تو اس نے پھر چونک کر انہیں دیکھا۔ تب وہ سر کو اثبات میں ہلا کر جنبش دے کر کہنے لگی، ہاں، میں ہی نہیں، اس گھر کا ہر افراد جانتا ہے کہ وہ کون سی راہ اپنائی ہوا تھا۔ ہم جانتے تھے کہ اس نے کس قسم کے دوست پال رکھے ہیں، ہمیں بھی پتہ تھا کہ وہ پیتا بھی ہے۔
پر ہم نے اس سے باز رکھنے کی بھی کوشش کی مگر اس نے کبھی کسی کی نہیں سنی، وہ باز نہ آیا۔ ہماری تنبیہ اس کی ضد بن گئی اور وہ مزید بگڑتا چلا گیا اور پھر ہم نے اس سے کچھ کہنا ہی چھوڑ دیا، وہ جو چاہے کرے۔ ہم نے اس کو اس کے حال پر چھوڑ دیا تھا۔ پھر اس کی زندگی میں تم چلی آئیں اور وہ بہت نافرمان تھا، کسی کی نہیں سنتا تھا، تمہاری سن لی۔ اس نے نہ صرف سنی بلکہ عمل پیر بھی ہوا۔ اس نے سارے دوست چھوڑ دیے، شراب ہی نہیں اسموکنگ تک ترک کر دی۔ ہم سب حیران تھے کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے، اور جب میں نے پوچھا تو پتہ ہے کہ کیا کہا اس نے؟ صرف اتنا کہ فلک کو پسند نہیں تھی میری یہ حرکتیں، اس لیے چھوڑ دیا سب کچھ۔ برائیاں اپنانا بہت آسان ہوتا ہے مگر انہیں ترک کر دینا بے حد مشکل ہے، لیکن اس نے بہت آسانی سے ترک کر دی اپنی بری عادتیں۔ عادی شرابی تھا وہ، روز پیتا تھا۔ وہ عادی شرابی اس قدر آسانی سے نہیں چھوڑتے شراب، مگر اس نے چھوڑ دی۔ پتہ ہے کیوں؟ تمہاری خاطر، صرف اور صرف تمہاری خاطر۔ بہت چاہتا ہے وہ تمہیں، اور یہ تمہاری چاہت ہی ہے جو اسے برائیوں سے دور لے گئی، مگر تم اسے دوبارہ اسی دلدل میں دھکیل رہی ہو جس سے وہ بہت آسانی سے نکل آیا تھا، مگر اب شاید وہ دوبارہ نہ نکل سکے، اندر اور اندر دھستا ہی چلا جائے۔ یہی چاہتی ہو نا تم؟ تو جاؤ واپس کر دو یہ انگوٹھی۔ وہ بات ختم کر کے لمحہ بھر کو اسے دیکھا، پھر تیزی سے پلٹ گئے اور وہ ان کی انشاءات پر شدت سے کھڑی رہ گئی۔ نہیں نہیں، میں ایسا نہیں ہونے دوں گی، میں اسے پھر اسی دلدل میں اترنے نہیں دوں گی، کبھی نہیں کبھی نہیں۔ اس نے سوچا، اس کی واپسی کی ہوئی انگوٹھی مٹھی میں دبائی اور اس کے کمرے میں چلی آئی تو دیکھا وہ دونوں ہاتھ سر کے نیچے رکھے بیڈ پر لیٹا چھت کو گھور رہا تھا۔ وہ آہستہ قدموں سے بیڈ کے پاس آ رکی۔ فرحان، آہستہ سے پکارا تو وہ بری طرح چونکا، پھر اس پر نظر پڑی تو لیٹے سے اٹھ بیٹھا۔ کیا مطلب ہے اس کا؟ وہ انگوٹھی اس کے سامنے رکھ کر پوچھنے لگی۔ مطلب؟ وہ بے دلی سے مسکرایا۔ تم بخوبی جانتی ہو، میں ہی خوش فہم تھا یہ جانتے ہوئے بھی کہ تم مجھ سے نفرت کرتی ہو۔ میں نے گرینڈ پا سے تمہارے لیے بات کی، حالانکہ مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، خوش فہمی میں مبتلا ہو گیا تھا۔ کیا میں بری عادتیں چھوڑ دی ہیں تو تم مجھے چاہنے لگو گی؟ کتنا بیوقوف تھا نا میں، وہ کہہ کر خود ہی ہنس دیا، پھر کہنے لگا، اچھا ہوا جو تم نے اپنے رویے سے احساس دلا دیا کہ تم مجھ سے ابھی بھی نفرت کرتی ہو۔ ہاں میں نفرت کرتی ہوں، وہ کہنے لگی، ابھی بھی مجھے نفرت ہے اس فرحان سے جو ماضی میں تھا، اس فرحان سے نہیں جو میرے سامنے ہے۔ جھوٹے دلاسے دینے آئی ہو تم؟ اسے یقین نہ آیا۔ نہیں فرحان، میں سچ کہہ رہی ہوں۔ تمہارا سچ جانتا ہوں میں۔ اس نے طویل سانس کھینچی۔ پتہ ہے جب تم نے مجھے انگوٹھی پہنائی تو میں اپنی چاہت کے رنگ دیکھنا چاہتا تھا تمہارے چہرے پر، مگر نہیں دیکھ سکا۔ میں ان رنگوں کو کھوجتا ہی رہ گیا۔ فلک، کس قدر خوش فہم تھا میں۔ اس نے رخ موڑ لیا تھا۔ میں کیسے سمجھاؤں فرحان کہ وہ پہلے کی بات تھی، اب دیکھو نا میری طرف۔ وہ کہتے ہوئے اس کے سامنے چلی آئی۔ تب فرحان نے دیکھا وہ مسکرا رہی تھی، نظریں جھکا کر۔ پہناؤ اسے۔ اس نے مسکراتے ہوئے اپنا ہاتھ انگوٹھی سمیت اس کی طرف بڑھایا تو اس نے انگوٹھی لے کر اس کی انگلی میں ڈال دی اور جانے کے لیے پلٹی۔ اوہو اوہو، وہ راہ میں حائل ہو گیا۔ اس حسین رخ پر اتری دھنک بھی دیکھنے نہیں دو گی ڈریم گرل؟ وہ بہت شوخی سے مسکرایا تھا۔ تم بہت ایڈیٹ ہو فرحان مجاہد۔ وہ اسے پرے دھکیل کر بھاگتی چلی گئی مگر باہر نہ نکل سکی کہ وہ سب پیچھے سے نجیب بھائی کی قیادت میں اسے اندر دھکیلتے چلے آئے تھے۔ تو یہ مزے ہو رہے ہیں؟ اچھا، ہمیں فکروں میں مبتلا کر کے یہاں راز و نیازیوں میں مصروف ہو۔ خوب، زویا نے شوخی سے کہتے ہوئے اس کے بازو میں کتنی ہی چٹکیاں لے ڈالی۔ میں نے کیا کیا ہے؟ وہ نروس سی ہو کر فرح کے پیچھے ہو گئی۔ ہاں زیادہ تنگ نہیں کرو کزنس، ویسے ہی بہت بونگی سی ہے۔ قبل اس کے کہ کوئی کچھ اور کہتا فرحان نے شوخی سے منع کر دیا۔ آپ خود ہوں گے بونگے۔ وہ جیب کر فرح کو دھکیل کر بھاگ گئی اور ان سب کے کہکوں نے دیر تک اس دور تک اس کا پیچھا کیا تھا۔ ختم شد۔ امید آپ سبھی کو ناول پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آیا تو لائک کیجیے گا، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اور آپ کو آگے کس طریقے کے ناول سننے ہیں وہ مجھے آپ کمنٹ میں بتائیے گا، ناول نیم پلس رائٹر نیم کے ساتھ۔ ملتے ہیں کسی اور ناول کے ساتھ، جب تک اپنا دھیان رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔